अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों के साथ पाकिस्तान लाइव में खुशामदीद। मैं हूँ मारिया नज़ीर। मैं हूँ अली डार और मैं हूँ आयशा सलमान। पाकिस्तान लाइव में आज बहुत सी अहम स्टोरीज़ हम डिस्कस करेंगे और अपनी टॉप स्टोरीज़ का जिक्र भी करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे फैज़ाबाद धरने के हवाले से। तो फैज़ाबाद धरने का मास्टरमाइंड कौन है और इस केस में क्या अब पेशरफ्त हुई है, इस हवाले से आपको बताएंगे। और मज़ीद एक बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है, वो ये कि वर्ल्ड कप में पाकिस्तान टीम के अब चांसेस बढ़ गए हैं। कल की जीत के बाद अगला मैच जीतना बहुत ज़रूरी है पाकिस्तान टीम के लिए। और इसके अलावा मज़ीद स्टोरीज़ मेरे साथी एंकर्स बताएंगे। इसके अलावा बात करेंगे कि सियासी जमातें इस वक्त क्या कर रही हैं। इलेक्शन के हवाले से बहुत सारी एक्टिविटीज़ चल रही हैं। नून लीग के अंदर क्या चल रहा है, पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है, उसकी बात करेंगे। और फ़लस्तीन के अंदर ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, गज़ा में क्या चल रहा है, इसराइल क्या करने जा रहा है, बहुत सारी खबरें आपको बताएंगे। जी हाँ, इसी के साथ साथ हम बात करेंगे कि मुल्क भर में गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ जो है वो एक्शन शुरू हो चुका है। और इस्लामाबाद और रावलपिंडी से 114 और कराची से 10 तारकीन वतन को गिरफ्तार किया जा चुका है। और इस हवाले से आज एक अहम इजलास है, वो भी बुलाया गया है, इस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे फैज़ाबाद धरने केस के हवाले से। फैज़ाबाद धरने के हवाले से हम बात करेंगे और सुप्रीम कोर्ट में ये अहम केस ज़ेर समात है और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इस पर कुछ रिजर्वेशंस भी दिए गए थे। नज़रसानी दरख्वास्त की समात इस वक्त जारी है। चीफ जस्टिस की सरबराही में ये समात हो रही है। चीफ जस्टिस ने हुकूमत की फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को के हवाले से भी रिमार्क्स दिए हैं और मज़ीद इस केस की समात जारी है। ताज़ा तरीन सूरत हाल आपको लम्हा बलम्हा अपडेट कर रहे हैं। गुलाम मुर्तज़ा हमारे साथ मौजूद है, उनसे डिटेल्स जानते हैं। गुलाम मुर्तज़ा, ये एक अहम केस की समात सुप्रीम कोर्ट में जारी है, इस केस के हवाले से हमें डिटेल्स बताइएगा। जी बिल्कुल, जो फैज़ाबाद धरना केस है, इसमें इससे कबल एक फैसला जो है वो आया था और उस फैसले के ऊपर नज़रसानी अपीलें कुछ हज़ारों की जानिब से जो है वो की गई थी। आज जब इस केस की समात शुरू हुई है तो यहाँ पे साबिक चेयरमैन कैमरा तार आलम जो है उन्होंने अपना तहरीरी बयान इस अदारे को दिया है और बताया है कि वो किस वजह से, क्या वजूहात थी जिनकी वजह से उनको हटाया गया और उनके खिलाफ बहस शुरू की गई। और उसके बाद उन्होंने बाकायदा तौर पे हल्फिया जो सारी चीजें हैं वो देखी हैं। अभी आपको लेटेस्ट बताते चले कि फैज़ाबाद धरना केस में सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर लिखवाना शुरू कर दिया है और जिसको पाकिस्तान ये कह रहे हैं कि किसी को मारना, जलाओ गला करना आज़ादी इज़हार राय के मुतरादिफ है। अगर नज़रसानी अपील जो है वो कैमरा ने गुलाम मुर्तज़ा, इस केस में चीफ जस्टिस के रिमार्क्स भी सामने आए थे कि फैज़ाबाद जो धरने का जो ये इस केस का जो फैसला था उस पर अमल दरामद रिपोर्ट तलब की गई थी। उस रिपोर्ट का क्या बना और अमल दरामद के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में क्या इसमें कहा गया है? जी बिल्कुल, ये इस हवाले से जो अमल दरामद रिपोर्ट थी वो तो किसी की जानिब से दायर नहीं की गई थी, क्योंकि तमाम के तमाम जो अदारे थे उन्होंने इनको नजरसानी में आ गए थे। जब नजरसानी में आ गए थे तो इस वजह से जो अमल दरामद की रिपोर्ट है वो उस तरह से नहीं थी। फैक्ट फाइंडिंग कमीशन बना दिया गया था जो कि कमेटी थी, उसमें उस वक्त के जो वज़ीर आज़म थे उनकी वो थे उस वक्त मौजूद, तो उन्होंने ये कमेटी बनाई थी और उसके बाद इसके अंदर बहुत सारी चीजें जो हैं वो होती रही और तमाम जो लोग थे इसमें कमीशन में उनके जो अदारे जिसमें शामिल थे उन सब ने इसके ऊपर नजरसानी अपील दायर की थी। लेकिन बाद जो ही चीफ जस्टिस जो है वो तब्दील हुए और अच्छा, अब नजरसानी की दरखास्त पर समात सुप्रीम कोर्ट में हो रही है। गुलाम मुर्तज़ा, अगर हम आम अल्फाज में बात करें तो आज की समात में क्या हो सकता है मुमकिन तौर पर? देखिए, ये कोई मुमकिन तौर पर हम ये तो नहीं कह सकते कि इसमें कोई क्या ऑर्डर होगा, क्योंकि चीफ जस्टिस जो है ऑलरेडी उनका ये फैसला है और उस फैसले के हवाले से जब उन्होंने इस्तफसारात किए हैं और साबिक चेयरमैन कैमरा से भी और मौजूदा चेयरमैन कैमरा जो है तीन बेग, उनको भी बुलाया गया था, उनसे भी पूछा गया था कि किस वजह से आपने ये जो फैज़ाबाद धरना केस में नजरसानी दायर की थी। इसमें भी उनसे भी सवाल किए गए हैं। चेयरमैन कैमरा, साबिक चेयरमैन जो है तार आलम, उनसे भी इस्तफसार किए गए हैं, उनसे पूछा गया है कि आपको क्यों। अच्छा गुलाम मुर्तज़ा साहब, लास्ट क्वेश्चन, आप ऐसे कोई अदालती नज़ीर मिलती है, मिसाल मिलती है कि एक चीफ जस्टिस जो पहले सीनियर तरीन जज थे उनकी जानिब से फैसला दिया गया था, जस्टिस काजी फाइज़ ईसा की मैं बात कर रही हूँ, और उन्हीं के फैसले को नज़रसानी में ले जाया गया है और अब वो नज़रसानी भी वही समात सुन रहे हैं, तो ऐसे कोई नसीर मिलती है कि इसको अंडू भी किया जा सके? जी, ये इस तरह नहीं होता। उन्हीं के पास जो है वो फैसले आते हैं जिन्होंने ये फैसला पहले दिया होता है। अगर वो जज मौजूद हो तो
انہیں کی سربراہی میں جو بینچ ہوتے ہیں وہ نظر ثانی کرتے ہیں، بلکہ آلموسٹ وہی ہوتے ہیں، لیکن جو ججز ریٹائر ہو جاتے ہیں. جی ٹھیک ہے غلام مرتضیٰ، بہت بہت شکریہ. آپ ہمیں تفصیلاً بتا رہے تھے اس اہم کیس کے حوالے سے. سپریم کورٹ میں یہ سماعت ابھی جاری ہے اور مزید بھی ہم اپنے ویورز کو لمحہ بلمحہ اس کیس کے حوالے سے اپڈیٹ رکھیں گے. ابھی اپنے ناظرین کو براہ راست لیے چلے. جان اچکزئی اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. پاکستان غیر قانونی غیر ملکیوں کی جنت بن گیا تھا. ان میں سے بعض افراد دہشت گرد کارروائیوں میں ملوث تھے اور دیگر بھی جرائم میں ملوث پائے گئے ہیں. یہ صورتحال ریاست کے مفاد میں نہیں ہے، اس لیے آج سے یہ کارروائی شروع ہوئی ہے اور ابھی تک ہم نے تقریباً 100 لوگوں کو ڈیٹین کیا ہے. بعض مافیا اور مفاد پرست سیاستدان موجودہ صورتحال کا ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. انہیں خبردار کرتے ہیں کہ وہ کوئی ایسا کام نہ کرے جس کا نقصان انہیں کل اٹھانا پڑے. اس کے علاوہ ابھی تک جو لوگ والنٹیئرلی چمن بارڈر سے گئے ہیں ان کی تعداد 35,000 تک پہنچ چکی ہے اور شاید یہ تعداد آج شام تک اور بڑھے اور یہ سلسلہ جو ہے اور تیز ہو اس ہفتے میں. اس کے علاوہ جو ہم نے کارروائی کی ہے بالخصوص ان لوگوں کی جنہوں نے پراپرٹیز لی ہیں، اس حوالے سے بھی ہم نے کارروائی کی ہے. اور جو لوگ ہمارے پاکستانی ان کے لیے بے نامی کا کردار ادا کر رہے ہیں ان کا بھی ڈیٹا جمع کیا جا رہا ہے. جو ہمارے باقی کمیونٹیز ہیں جنہوں نے آئیڈینٹی تھیفٹ کیا ہے، میں صرف یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ بلوچستان میں صرف افغان غیر قانونی تارکین وطن کو نہیں نکالا جا رہا. بہت سے ایسے افغان جو باقی زبانیں بولتے ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی کی جا رہی ہے. ان میں سے ایسے کیسز بھی ہیں جنہوں نے آئیڈینٹی تھیفٹ کیا ہے، جنہوں نے نادرا کے سسٹم کو مینپولیٹ کیا ہے، جن میں ہمارے آفیشلز ماضی میں سم ہاؤ انوالو رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ایک چیلنج ہے جو اس پہ کارروائی شروع ہو گئی ہے. اور وہ لوگ جو اس وقت بلوچستان میں چاہے ان کا تعلق افغانستان سے ہو یا ایران سے یا عراق سے، ان کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. تو میں صرف یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ یہ انڈسکرمنیٹ ہوگا، کسی کمیونٹی کے خلاف نہیں ہوگا. اور جو لوگ یہاں پہ کمیونٹی لیول پہ آبزارو ہو چکے ہیں، چاہے ان کو جتنا بھی آبزارپشن ملا ہے، سپورٹ ملا ہے کمیونٹی نیٹ ورک میں، وہ یعنی ایمبیڈڈ ہیں، ان کے خلاف اکراس دا بورڈ کارروائی ہوگی. اس کے علاوہ جو کوئٹہ سینٹر ہم نے بنایا ہے وہ کمشنر صاحب آپ کو بریف کریں گے. جو ہولڈنگ سینٹر ہے، جن لوگوں کو ہم نے اریسٹ کیا ہے یا ہم آئندہ دنوں میں یہ کارروائی کر رہے ہیں ان کو ہم فوراً بھیج رہے ہیں فورن ایکٹ کے تحت. اور فورن ایکٹ میں یہ پروویژن بھی جسے پروویژن 3 کہتے ہیں، اس میں انتظامیہ مجبور نہیں ہے کہ ان کو کورٹس میں پروڈیوس کریں، لہٰذا ان کو ڈیٹین کرنے کے بعد انہیں ملک بدر کیا جا رہا ہے. ابھی میں کمشنر صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ آپ کو بریف کریں کہ کوئٹہ میں یا اوورال یہاں پہ جو ان کی جورسڈکشن میں کیا ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس ٹائم پر کوئٹہ ڈویژن کے اندر 6 کے قریب ہمارے ہولڈنگ سائٹس ہیں جن کو ہم اسٹیبلش کر چکے ہوئے ہیں. کوئٹہ کے اندر ہمارا حاجی کمپلیکس اور PCSIR کی جو بلڈنگ ہے اس کو ہم نے کنورٹ کر دیا ہے انٹو ہولڈنگ سائٹس. ہولڈنگ سائٹس کا پرپز یہ ہے کہ جو لوگ اول تو اپنی مرضی سے جا رہے ہیں، والنٹیرلی جا رہے ہیں، جو کہ 90% ہیں وہ تو صحیح طریقے سے جا رہے ہیں، لیکن کچھ ہیں جو نہیں جا رہے، ان کو پھر ہم قانون کے مطابق فارن نیشنلز ایکٹ کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں، ان کو اریسٹ کر رہے ہیں. اریسٹ کرنے کے بعد ان کو ہولڈنگ سائٹ پر منتقل کیا جاتا ہے. ہولڈنگ سائٹ پر نادرا کے ساتھ مل کر FIA کے ساتھ مل کے ان کا پورا ڈیٹا جو ہے وہ ریکارڈ میں لے کے آیا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کی مینیفیسٹ کے مطابق ان کو چمن بارڈر سے ہم انخلاء کے لیے تیاری کر رہے ہیں. تو آج سے ہمارا یہ آپریشن سٹارٹ ہو چکا ہوا ہے. جیسے سر نے بتایا کہ آلریڈی 30-35 ہزار کے قریب لوگ جو ہیں وہ والنٹیرلی جا چکے ہوئے ہیں. پوری طرح سے مہم جو ہے وہ کامیاب چل رہی ہے.
ہولڈنگ سائٹ کے اندر ہمارے نادرا ایف آئی اے ضلع انتظامیہ اور باقی جتنی بھی الائڈ فیسلٹیز ہیں وہ ہم ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں، لیکن اس کا مقصد صرف یہی ہے کہ ان کو یہاں پہ ٹیمپریری ہم اپنے پاس رکھیں گے اور پھر ایونچولی ودن 24 آورس جو بھی بیچ آئے گا اس کو ہم چمن بارڈر پہ ایوکٹ کریں گے۔ سر سوال یہ ہے کہ کیا چونکہ ڈیڈ لائن ختم ہو چکا ہے، اب ڈور ٹو ڈور یہ عمل شروع ہوگا لوگوں کو چیک کرنے کے حوالے سے، اور جو ہولڈنگ سینٹرز بنائے گئے ہیں آج دن آپ لوگوں نے کتنی کاروائیاں جو ہے وہ کی اور کس کس علاقوں میں کی ہے، کتنی تعداد میں لوگ ہولڈنگ سینٹر منتقل ہوئے ہیں، ڈور ٹو ڈور چیک کیسے کیا جائے گا، آئیڈینٹیفائی کیسے کیا جائے گا لوگوں کو؟ دیکھیے آلریڈی ہم بالکل ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں، اب ہمارے پاس ڈیٹا ہے، ہمارا جو لوکل لا انفورسمنٹ ہے بالخصوص جو کرائمز برانچ ہے ان کی بڑی ویزیبلٹی ہے، سارے علاقوں کو ہم نے ان کی جیو فینسنگ کی ہے، ان کی میپنگ کی ہے، لہٰذا ہم ان کے پیچھے جا رہے ہیں، اور جس طرح ہم نے کہا ہے کہ ان کو جہاں بھی ابزاربڈ ہیں ہم چن چن کے ان کو ڈیٹین کریں گے۔ جو آج کی کارروائی ہے وہ تقریباً 100 ہے، اور یہ جو ہے ہم اور بڑھائیں گے، کیونکہ ہمارا جو ڈیڈ لائن تھا وہ یہی تھا کہ آپ والنٹریلی جائیں گے، ہمیں کوئی فارمیٹ کے تحت کارروائی نہ کرنا پڑے، لیکن اب یہ کارروائی شروع ہو چکی ہے جو رکنے والی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو ہولڈنگ سینٹرز ہیں وہ تقریباً فعال ہو چکے ہیں یا فعالی کی حالت میں ہیں مختلف ریجنز میں، اور جو لوگ ابھی آ رہے ہیں بالخصوص سندھ کے ساتھ ہماری کوارڈینیشن ہے، وہ ٹرین کے ذریعے لوگ بھیجیں گے، 1000 لوگ تقریباً ان کے پورے ہو گئے، تو یہ ٹرین ہم کسی وقت بھی ریسیو کر سکتے ہیں نیکسٹ 2 ڈے میں، نیکسٹ 48 آورز میں، اور وہ اسٹریٹ ہم کوئٹہ سے چمن جو ہے وہ لے جائیں گے اور وہاں پہ ان کو ایگزٹ پار کرایا جائے گا۔ تو ہم کوشش کریں کہ منیمم لوگوں کو ہم ان ہولڈنگ سینٹرز میں رکھیں، جتنا ہم وہاں پہ لاجسٹکلی کر سکتے ہیں۔ ہم کوشش کر رہے ہیں جو 4 بجے کا ڈیڈ لائن ہے بارڈر کراسنگ کا وہ ہم بڑھا سکیں، تو اس وقت ہماری سب سے جو فعال ایگزٹ سینٹر ہے وہ چمن کا ہے، اور وہاں پہ ہماری لا انفورسمنٹ جو ہے وہ بڑی مستعدی سے کام کر رہی ہے۔ میں اپریشیٹ کرتا ہوں ساری لا انفورسمنٹ ایجنسیوں کو، ہماری انتظامیہ کو بالخصوص کوئٹہ اور چمن کو، جنہوں نے پورا برڈن اٹھایا ہے، اور آئندہ دنوں میں مین کردار جو ہے ان کا ہوگا، کیونکہ پنجاب سے جو ابھی قافلے نکل رہے ہیں وہ بھی بلوچستان کے راستے جو ہے وہ ملک بدر ہونے جا رہے ہیں۔ کبھی یہ دعویٰ کیا جاتا ہے 70,000 کو، کبھی 1 لاکھ کا دعویٰ کیا جاتا رہا کہ انہوں نے حاصل کیے ہیں، ان پر اب تک کتنا کام ہوا ہے؟ کیا ان کو ریسٹ کیا گیا یا وہ واپس چلے جا چکے ہیں؟ سیان ایسے ہی دیکھیے اس وقت جو ڈیٹا ہے 70,000 بلاک ہے، اس پہ کارروائی ہو رہی ہے۔ آپ کو معلوم ہے اس میں ملٹیپل ایجنسیز جو ہے وہ انوالو ہوتی ہیں، ان کی ویریفیکیشن، ان میں آپ جاتے ہیں ان کے سرٹیفکیٹس ڈھونڈتے ہیں، علاقوں میں جاتے ہیں، اس پہ کچھ ڈی این اے ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں، تو یہ ایک کمپلیکیٹڈ کام ہے، لیکن یہ تمام اکراس دا بورڈ ہوگا۔ باقی جو ہمیں لگ رہا ہے جس میں نادرا کا ایک سسٹم ہے کہ سسپیکٹڈ کارڈز بنائے گئے ہیں، ان کے پیچھے نادرا جا رہی ہے ایف آئی اے کی مدد سے، تو اکراس دا بورڈ اس وقت جو سسپیکٹڈ جسے ہم آئیڈینٹی تھیفٹ کہتے ہیں ان کے خلاف کارروائی یہ کمبرسم ہے، ایک دن میں یہ ختم نہیں ہونے والا، لیکن یہ ریزالو ہے کہ ہم ان تک جائیں گے اور ان کو جو ہے وہ یعنی ان کی آئیڈینٹیز کو ہم انرتھ کریں گے اور ان کو واپس اپنے ملک بھیجیں گے۔ دیکھیے آئیڈینٹی تھیفٹ میں جو بھی کمیونٹی کے لوگ ہیں، جو بھی ملک کے لوگ ہیں، وہ اکراس دا بورڈ، ان کا میں نام نہیں لینا چاہتا، نہ میں کوئی ایتھنک خدا نخواستہ بات کرنا چاہتا ہوں جس سے ہمارے فالٹ لائنز ایگزاسربیٹ ہوں، ہم نہیں چاہتے کہ کوئی نیمنگ کریں، لیکن جس نے بھی، چاہے وہ کوئی بھی بلوچستانی ہو، یہاں پہ رہا ہو، انہوں نے آئی ڈی کارڈز بنائے ہوں اور وہ نیشنل ہو افغانستان کا، ایران کا، کسی اور ملک کا، اور انہوں نے ہمارے سسٹم کو مس یوز کیا ہو، ان کے خلاف اکراس دا بورڈ کارروائی ہو رہی ہے، کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہے۔ وہ آج جہاں بھی بیٹھے ہیں، اگر وہ باہر بیٹھے ہیں، ان کے جو پاکستانی آئی ڈی کارڈز ہیں وہ کینسل ہونے جا رہے ہیں، ان کے ڈاکومنٹس کینسل ہونے جا رہے ہیں۔ یہ ایک ریاست پاکستان کا فیصلہ ہے جو ملٹی لیول ایجنسیز اور گورنمنٹ باڈیز جو ہیں وہ کوآپریٹ کر رہی ہیں، تو یہ ہم اس حد تک جائیں گے جہاں پہ یہ ابیوز ہوا ہے۔ آخری کوشچن پلیز۔ تو اس چمن بارڈر سے بنگالیوں کو بھی، بہاریوں کو بھی، سیلانی بلوچوں کو بھی، سب کو
नहीं, ये बिल्कुल गलत है कि अफ़गानों के साथ सलूक है। इस वक्त 4 हमारे एग्ज़िट पॉइंट्स जो हैं वो हमने फंक्शनल किए हैं, जिसमें चमन सबसे अहम है, उसमें चागी, इसी तरह किला सैफुल्लाह में भी एक कमरदीन कारेज़ है। दूसरी बात ये कि जिन लोगों को हम भेज रहे हैं बांग्लादेशी कम्युनिटी के, उनको हम जो है वहाँ से बाई रोड भेज रहे हैं कराची से। जो इंडियंस हैं उनको हम बाई एयर भेज रहे हैं। जो नाइजीरियंस हैं उनको इस्लामाबाद से हम बाई एयर भेज रहे हैं, उनको हम चमन से नहीं भेजेंगे। जो लोग यहाँ पे चमन की, उनकी शहरत अफ़गानिस्तान की है, उनका रास्ता बनता कमरदीन कारेज़ या चमन है, तो इस वक्त चमन के रास्ते उन लोगों को भेजा जा रहा है। लेकिन बाकी लोगों को, मिसाल मकरान डिवीज़न की हम बात कर रहे हैं, उन लोगों को जो है हम ईरान भेजेंगे तो उस रास्ते से जाएंगे जहाँ पे वो उनकी जियोग्राफिकल प्रॉक्सिमिटी है। तो मैं अगेन कहता हूँ कि किसी कम्युनिटी के ख़िलाफ़ नहीं है, ये पाकिस्तान की इंटरनल सॉवरेनिटी का सवाल है। जो भी है, उनका जो भी ज़बान है, जिस कम्युनिटी से भी है, माजी में हमने उनको मेहमान नवाजी के तौर पे अपने दरवाजे खोले थे 40 साल से। मैं सिर्फ अफ़गानों की बात नहीं कर रहा, मैंने आपको कहा ना तकरीबन 10 साल तो बोस्निया हर्ज़ेगोविना के लोगों का हुआ इस्लामाबाद में। नाइजीरियंस कम्युनिटी के लोग हैं जो उनके पास कोई आईडी नहीं है, उनके वीज़े एक्सपायर हो चुके हैं। बाकी लोग हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई अक्रॉस द बोर्ड हो रही है। ये स्टेट की इंटरनल सॉवरेनिटी है जो हमने रीइंफोर्स करनी है। प्लीज़। अच्छा, इसमें ये बहुत ज़्यादा सवाल आ रहा है कि जी प्रॉपर्टी की अटैचमेंट, जो कानूनी तरीक़ाकार है उसको हम कहते हैं अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी अंडर लैंड रेवेन्यू एक्ट। इसी तरह फॉरेन नेशनल्स एक्ट में भी ये प्रोविज़न मौजूद है। अभी तक जो हमारे पास तकरीबन 30,000 के करीब जो लोग इविक्ट हुए हैं, उनका हमने जो डेटा चेक किया है, किसी ने भी अपने नाम पे प्रॉपर्टी नहीं रखी हुई। उन्होंने यहाँ तो बेनामी किसी के नाम पे करवाई हुई है, यहाँ वो रेंट पे यहाँ पर रह रहे थे। और वैसे भी हमारे लॉ के अंदर है कि कोई भी फॉरेन नेशनल जिसके पास पाकिस्तान का CNIC नहीं है, ना वो अपने नाम पे रजिस्ट्री इंतकाल करा सकता है, ना वो फ़र्द का इंतकाल करा सकता है लैंड रेवेन्यू एक्ट में। हाउएवर अगर इस तरह की कोई प्रॉपर्टीज़ मिलती हैं जो हमें कंफर्म हो जाता है कि उनका कोई वाली वारिस नहीं है, वो एवैक्यूई प्रॉपर्टी हैं या एक तरह से वो उनका कोई। निगरान सूबाई वज़ीर इत्तलात जान अचकज़ई न्यूज़ ब्रीफिंग कर दे रहे थे और उनकी जानिब से कहा गया कि 100 गैर कानूनी तारिकीन वतन को हिरासत में ले लिया गया है। तो ICC वर्ल्ड कप है और अब ये वर्ल्ड कप इसलिए भी ज़्यादा अच्छा लगने लग गया क्योंकि समहाउ पाकिस्तानी टीम ने कल की जो उनकी परफॉर्मेंस थी, शानदार परफॉर्मेंस के बाद अब लग रहा है कि शायद हमारे चांसेस अब इस वर्ल्ड कप में रहने के बन गए हैं। ऐसा ही है और कल के मैच में 31वें मैच में था और पाकिस्तान ने बांग्लादेश को बासानी 7 विकेटों से शिकस्त देकर सेमीफाइनल में पहुंचने की दौड़ में खुद को शामिल रखा है। बांग्लादेश के खिलाफ जीत पाकिस्तान टीम की रवा वर्ल्ड कप में तीसरी कामयाबी है, जबकि पाकिस्तान के खिलाफ शिकस्त के बाद बांग्लादेश सेमीफाइनल की दौड़ से बाहर हो चुका है। पाकिस्तान को सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए अपने बकिया 2 मैचेस जीतने के साथ दूसरी टीमों पर भी इन्हिसार करना होगा, तो ये डू एंड डाई की कंडीशन भी हो सकती है। उसामा अब हमारे साथ मौजूद हैं। कल का मैच पाकिस्तान जीता, ओवरऑल क्या देखेंगे, किस तरह इस परफॉर्मेंस? थोड़ी सी देर कर दी फॉर्म में आते आते, मगर अच्छी बात है पाकिस्तान मैच जीता। शाहीन फॉर्म में आ गए हैं, फखर जमान फॉर्म में आ गए हैं, लेकिन वही मुझे हंसी थोड़ी सी इसलिए आ रही है कि ये पहले साउथ अफ्रीका के मैच में और अफगानिस्तान के मैच में सॉरी अगर फॉर्म में आ जाते तो हमारे लिए बहुत बेहतर होता। लेकिन साउथ अफ्रीका के मैच में ये नहीं कहा जा सकता कि बॉयज वर नॉट इन फॉर्म, दे वर इन द फॉर्म, वो दिन उनका नहीं था शायद, और बड़े थोड़े मार्जिन से हम हारे। ये बड़ा थोड़ा सा मार्जिन होता है, एक विकेट, और अगर वो विकेट हम ले लेते, हारिस रऊफ का LBW हो जाता तो हमारी पोजीशन आज बड़ी क्लियर होती। खैर अभी भी मैथमेटिकली चांसेस तो हैं। शाहीन अफरीदी का रिकॉर्ड बड़ा एजाज है ये तो। शाहीन अफरीदी फास्टेस्ट बॉलर टू रीच 100 ODI विकेट्स, और एक गुड न्यूज ये भी है, बहुत से लोगों को कहेंगे रैंकिंग से हमें क्या लेना देना है, शाहीन नंबर 1 ODI बॉलर बन गए आज दोबारा। ओके, और जो कल की परफॉर्मेंस और जो आज मैच चल रहा है इस टाइम वर्ल्ड कप का, न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका का, इसका क्या इफेक्ट होगा पाकिस्तान? आई थिंक न्यूजीलैंड का मैच साउथ अफ्रीका के साथ नहीं है, पूरे पाकिस्तान के साथ भी है। हमारे लोग दुआएं कर रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान ने अगर सेमीफाइनल में जाना है तो न्यूजीलैंड के ये मैच हारना बहुत जरूरी है। अगर आज न्यूजीलैंड ये मैच जीतता है तो उसके बाद हमारा किस्सा जो है वो ऑलमोस्ट खत्म। अच्छा, न्यूजीलैंड की टीम की अगर हम बात करें, न्यूजीलैंड भी फॉर्म में है, साउथ अफ्रीका तो कुछ ज्यादा ही फॉर्म में है, अब तक सबसे ज्यादा हाईएस्ट स्कोर वाली टीम है, तो आपको क्या लग रहा है चांसेस किसके ज्यादा हैं? आई थिंक न्यूजीलैंड के ज्यादा चांसेस हैं। साउथ अफ्रीकन के साथ ना एक टैग लगा हुआ है, अगर आप लोगों को याद हो, चोकर्स के टैग होता है इनके साथ। नीदरलैंड से ये मैच हारे हुए हैं और न्यूजीलैंड ने अभी तक बड़ा मैच किसी को दिया नहीं है, तो ये चीज़ इनके दिमाग में प्ले करेगी जब ये फाइनल 4 में आएंगे। और न्यूजीलैंड की टीम कॉम्बिनेशन इस टाइम बहुत चल रहा है। हालांकि केन विलियमसन इनके कैप्टन हैं, वो अभी तक एक मैच आई थिंक खेले, उसमें भी वो पूरा मैच नहीं खेले, वापस चले गए थे।
نیوزی لینڈ کی ٹیم ذرا کنسسٹنسی زیادہ شو کر رہی ہے. ساؤتھ افریقہ کا پتہ نہیں چلتا ہے, یہ اچھا کھیلتے کھیلتے ایک برا میچ بھی کھیل سکتے ہیں, مگر آج نہ یہ کریں, آج یہ ہمیں میچ جتوا کے دیں. یہی ہم چاہیں گے. ایک خبر اسامہ وہ بھی ناظرین کو دیں کہ سیمی فائنل کے لیے کون سی ٹیم کس پوزیشن پر ہے. پوائنٹس ٹیبل پر بھارت 12 پوائنٹس کے ساتھ پہلے نمبر پر ہے, جنوبی افریقہ 10 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر موجود ہے. اسی طرح نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا 8 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے اور چوتھے نمبر پر براجمان ہے. پاکستان 6 پوائنٹس کے ساتھ پوائنٹس ٹیبل پر 5ویں پوزیشن پر آ گیا ہے. گروپ سٹیج کے اختتام پر ٹاپ 4 ٹیمیں سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کریں گی. تو یہ اس ٹائم پوائنٹس ٹیبل کی صورتحال ہے. اسامہ کیا کہیں گے اس پر, آپ کی کیا ریمارکس ہیں؟ جی جیسے آپ نے بتایا پاکستان 10 پوائنٹس تک آ سکتا ہے, ابھی ہمارے 6 پوائنٹس ہیں, تو اگر ہم 2 میچ جیت جائیں تو ہمارے 10 پوائنٹس ہو جائیں گے. لیکن ان 10 پوائنٹس کا فائدہ اس لیے نہیں ہوگا کیونکہ آسٹریلیا نیوزی لینڈ آلریڈی ہمارے سے اوپر ہیں پوائنٹس ٹیبل پہ. تو ہمیں تو آسٹریلیا کو یا تینوں میچ ہروانے ہیں یا نیوزی لینڈ کو ہروانے ہیں. آسٹریلیا کے اگر آپ تینوں میچز دیکھیں تو ایک میچ ہے بنگلہ دیش کے خلاف, ایک میچ ہے افغانستان کے خلاف, تو مشکل ہے, سمجھ نہیں آتی کہ وہ میچ ہاریں گے. فخر زمان کل آئے واپس سے, بڑا اچھا پرفارم کیا. نیکسٹ میچز میں بھی ہم اچھا ہمیں دیکھنے کو ملے گا. فخر زمان کو نا پہلے میچز میں بھی جب کھلایا تھا تو ایک رول ان کو بتایا ہوا تھا کہ آپ نے یہ نہیں کرنا, یہ کرنا ہے. کل مجھے لگا کہ ان کو ایک لائسنس ٹو کل دیا ہوا ہے کہ آپ جائیں اور اپنی گیم کھیلیں جو ان کی نیچرل گیم ہے. سب نے اپنی اصل گیم کھیلی ہے. میرا خیال ہے وہ میچ ایسا تھا, لگ رہا تھا کہ ہر بندہ بالکل کسی پریشر کے بغیر اپنی مرضی گیم کھیل رہا ہے. لیکن اسامہ بات یہ ہے کہ یہ جو پریشر ہے یہ صرف کوئی ایک میچ میں ہمیں نظر آئے گا یا اس کو یہ آگے کنٹینیو بھی کرتے نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں جی, اگر آج یہ میچ جیت جاتا ہے ساؤتھ افریقہ تو پھر تو ان لڑکوں کا آپ دیکھیں گے کہ یہ فوکس چینج ہو جائے گا, یہ آپ کو ایک نئی ٹیم نظر آئے گی. کل بھی آپ نے جس طرح دیکھا, اس میں تھوڑے سے پیچھے جانا چاہوں گا, بہت سی باتیں ہو رہی تھی کہ ٹیم میں یونٹی نہیں ہے. اسامہ اپنی بات یہیں سے کنٹینیو کیجیے گا. ایک اور خبر دیتے ہیں کہ پاکستان سیمی فائنل میں کیسے پہنچ سکتا ہے. گرین شرٹ سیمی فائنل کی دوڑ میں شامل ہے لیکن یہ راستہ اتنا آسان نہیں ہے. پاکستان کے لیے اپنے بقیہ میچز بہترین رن ریٹ کے ساتھ جیتنا ضروری ہے. اگر نیوزی لینڈ اپنے بقیہ 3 میچز ہار جائے تو وہ 8 پوائنٹس کے ساتھ گروپ مرحلے کا اختتام کرے گا. پاکستان اگلے 3 حریفوں کو شکست دینے پر 10 پوائنٹس کے ساتھ ناک آؤٹ مرحلے کے لیے کوالیفائی کر سکتا ہے. نیوزی لینڈ کے ساتھ میچ میں جنوبی افریقہ کی جیت ضروری ہے. سری لنکا کے ساتھ میچ میں بھارت کی جیت اہم ہے. اسی طرح پاکستان کو نیوزی لینڈ کو شکست دینا ہوگی اور آسٹریلیا کو افغانستان کو شکست دینا ہوگی. نیوزی لینڈ کے ساتھ میچ میں سری لنکا کی جیت ضروری ہے. اسی طرح جنوبی افریقہ کو افغانستان کو شکست دینا پڑے گی. پاکستان کو انگلینڈ کو شکست دینا پڑے گی. اگر ورلڈ کپ کے بقیہ میچز کے نتائج مذکورہ منظرنامے کے مطابق آئے تو پاکستان 10 پوائنٹ کے ساتھ چوتھے نمبر پر آ کر سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر سکتا ہے. تو یہ اگر مگر کی سچویشن ماریہ نے آپ کو بتائی ہے جو کہ بہت مشکل لگ رہا ہے کہ پاکستانی ٹیم سیمی فائنل تک پہنچ بھی پائے گی یا نہیں. پاکستانی ٹیم بھارت میں ورلڈ کپ کھیل رہی ہے اس وقت اور پاکستان میں پی سی بی چیئرمین اپنی گیم کھیلنے میں مصروف ہیں. چیف سلیکٹر انضمام الحق گھر چلے گئے ہیں, جبکہ سوشل میڈیا پر چیئرمین پی سی بی ذکا اشرف کے خلاف بھی اب ایک ٹرینڈ بن چکا ہے کہ وہ کرکٹ کی بہتری کے لیے یہ عہدہ ہی چھوڑ دیں. دوسری جانب سابق کرکٹرز بابر اعظم کی حمایت میں میدان میں آ گئے ہیں. چیئرمین مینجمنٹ کمیٹی ذکا اشرف کے خلاف شائقین کرکٹ نہ صرف مستعفی ہونے کا مطالبہ کر رہے ہیں بلکہ یہ بھی مطالبہ کر رہے ہیں کہ وقت کے ساتھ یہ مطالبہ زور پکڑتا جا رہا ہے. تو جو پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا کہ شاید بابر اعظم کے خلاف پروپیگنڈا کیا جائے گا تو بابر شاید سبکدوش ہو جائیں گے کپتانی سے, لیکن لگ نہیں رہا. نہ ان کے جو کرکٹ فینز ہیں نہ صرف وہ بلکہ سابق کرکٹرز بھی ان کے حق میں سامنے آ گئے ہیں. تو گیم الٹی پڑتی جا رہی ہے. ایک عائشہ یہ کیمپین جو ہے کیمپین بنتی جا رہی ہے. اگر انگلینڈ کو بھی دیکھیں تو وہ بھی تو سارے میچز ہارے, وہاں پر ایسا نہیں ہو رہا, پاکستان میں ہو رہا ہے. ہاں جی, انگلینڈ کی مین سپورٹ بیسکلی فٹ بال ہے. وہاں پہ فٹ بال ٹیمز کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے جیسے یہاں پہ ہم کرکٹرز کے ساتھ کرتے ہیں. لیکن آپ لوگوں نے بات اچھی کی ہے. بابر اعظم کے دیکھیں جی آئرنی کیا ہے, کتنی بری بات ہے, کتنی انفارچونیٹ چیز ہے. بابر اعظم کو ملک میں دھوکے مل رہے ہیں, اس کے میسیجز لیک ہو رہے ہیں اور اس کو باہر سے لوگ اس کی تعریفیں کر رہے ہیں. آج میں نے صبح ٹویٹر کھول کے دیکھا ہے تو 4 انڈینز, ایک ساؤتھ افریقن, ایک آسٹریلین, اس طرح کی کرکٹرز کی ٹویٹ سامنے آئی ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ پلیز پی سی بی بابر اعظم کو ایک سٹار کی طرح ٹریٹ کریں, وہ آپ کا نیشنل ہیرو ہے, اس جنریشن کا بیسٹ پلیئر ہے. آپ اس کو ایسے استعمال کر رہے ہیں جیسے آپ نے اس کو یوز کیا, اب آپ ٹیشو کی طرح پھینک رہے ہیں. ٹھیک ہے آپ کی ٹیم نہیں چلتی, لیکن ورلڈ کپ کے بیچ میں آپ کبھی پریس ریلیز جاری کر رہے ہیں, کبھی آپ چیئرمین کو, سلیکشن کمیٹی کے چیئرمین کو, آپ کو پتا ہے وہ جو معاملہ ہوا سارا, یہ بابر کو سپورٹ کرنے کا ٹائم ہے. جو بھی کرنا ہے. اسامہ کل جب آپ نے میچ دیکھا ہوگا, آپ زیادہ باڈی لینگویج پہ فوکس کرتے ہیں, یہ آپ کے اپنے ورڈز ہیں. کل بابر کی باڈی لینگویج سے آپ کو کیا لگ رہا تھا؟ بابر واز نیل بائٹنگ پورے میچ میں, آپ کو کیا لگا ان کی؟ آئی تھنک اس کے دماغ میں چیزیں چل رہی ہوں گی کہ پاکستان میں میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. سوشل میڈیا پہ کیمپین جو اس کے خلاف چل رہی ہے. کل میں ایک اور پلیئرز کو بھی سن رہا تھا, انہوں نے کہا آپ جتنا مرضی پلیئرز کو سوشل میڈیا سے سائڈ پہ رکھ لیں, ان تک باتیں پہنچ جاتی ہیں.
प्लेयर्स को पता होता है कि हमारे साथ एग्जैक्टली यही बात कि एक तरफ कहा जाता है कि आप सोशल मीडिया से दूर रहें, कान ना धरें, और फिर दूसरी जानिब स्क्रीनशॉट्स हैं वो दे दिए जाते हैं। बिल्कुल, ये देखें ना, ये कितनी, वही जो मैं बात कर रहा हूँ कि डबल स्टैंडर्ड्स हैं ये जिन लोगों के जिन्होंने ये स्क्रीनशॉट शेयर किए हैं, और सिर्फ वो, मैं तो यही कहूँगा कि अपने जर्नलिज्म के चक्कर में, खैर वो तो जर्नलिज्म भी नहीं है, जर्नलिज्म तो आप लोग कर रहे हैं या हम थोड़ा बहुत कर लेते हैं, जो बाबर आजम के साथ हो रहा था ये विच हंट है, इसका वर्ड बड़ा अच्छा मिकी आर्थर ने यूज़ किया था, विच हंट है। और इंडिया की टीम में अगर आप देखें तो बाबर के पास, इंडियन प्लेयर के पास सपोर्ट है, विराट कोहली अगर अच्छा नहीं करता वहां पे रोहित शर्मा है, केएल राहुल है, बाबर के पास कोई लड़का नहीं है जो उसको सपोर्ट करता हो, बाबर सीनियर है, तो अगर बाबर पे बुरा टाइम आ रहा होता है तो बाबर हैज टू लुक समवेयर। लेकिन उसामा, मैं थोड़ा सा जरा इस मामले से हटके एक और चीज़ को डिस्कस करना चाहूँगा, वो ये कि हम देखते हैं कि चीज़ें कहीं पीछे से डॉट कनेक्ट हो रही हैं। जब भी कोई आता है, सिटी साहब आते हैं, अपनी एक निज़ाम लेके आते हैं, उसके बाद फिर कोई और आता है तो वो अपना सिस्टम लेके आता है। अब जो ज़का अशरफ साहब आए हैं वो चीज़ें अब अपनी तरह से लेके चलना चाह रहे हैं आगे, और उन पे भी मुझे लगता है कि ये जो इंटरनल पॉलिटिक्स है, ये जो अपने बंदों का अंदर करना, ये चीज़ें बार बार, इससे हम कभी भी एक मेन कह सकते हैं ना, कोई लेके चल सके टीम को, वो हम नहीं कर सकते। इस सिस्टम को कैसे हमने काउंटर करना है? इस सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। पीसीबी के जो एक उनका अपना आइन है, रमीज राजा साहब भी देखे ना, वो कुछ और बातें करते थे, आप कुछ और हैं। रमीज राजा क्रिकेटर्स पे बड़ा फोकस करते थे, तो जो भी चीज़ क्रिकेट या क्रिकेटर से रिलेटेड होती थी, रमीज राजा का फोकस वो होता था, तो वो ये ब्रॉडकास्टिंग और इस तरह की चीज़ों में, और बाकी साइड पे क्या चल रहा है, पुराने प्लेयर्स हैं उनकी सैलरीज के मामले, उन्होंने इतनी इसको लिफ्ट नहीं कराई। रमीज राजा पॉलिटिकल भर्तियां इस तरह के भी, और हाँ जी, बातें चल रही हैं कि इनको 5 महीने से सैलरीज नहीं मिली, ये कैसे हो सकता है? हमें ये तो 5 महीने पॉसिबल नहीं है। ये सिर्फ आप देखिए, बस ये आपका काउंटर नैरेटिव कुछ तो देना होता है ना, कुछ देना होता है, ये इट्स बुलशिट। इनकी अच्छी लेकिन उसामा, मुझे लगता है कि जब आप पॉलिटिकल भर्तियां करेंगे ना, तो फिर उसका इम्पैक्ट आपको स्पोर्ट्स में भी आपको पॉलिटिक्स नजर आएगी, ये एक अलग चीज है। मुझे लगता है कि आज हमें लड़कों की जो कल की परफॉर्मेंस थी उस पर थोड़ी बात करनी चाहिए। क्या परफॉर्मेंस थी, और जो शायकीन क्रिकेट बड़े मायूस थे, इवन जब पीसीबी प्रेस रिलीज जारी करता है कि मायूस ना हो आप, जो कि उनका काम नहीं है, उस पर जरा बात करें। कल के मैच विनिंग परफॉर्मेंस किसकी थी, कौन कौन से लड़के थे जो आपको लगे पूरे फॉर्म में? पाकिस्तान जब भी बॉलिंग करा रहा हो पहले और शाहीन शुरू में विकेट्स ले ले तो बहुत कम होता है कि हम वो मैच ना जीतें, तो हम यही देख रहे थे वर्ल्ड कप में शाहीन विकेट्स नहीं ले रहा था और कोई भी बॉलर सपोर्ट नहीं कर रहा था, तो पाकिस्तान ने कल एक तो बड़ी अच्छी चीज़ की, हमने देखा शाहीन इज बैक इन फॉर्म, और आज मैं आईसीसी की वेबसाइट देख रहा था, उन्होंने भी वही कहा था, ईगल हैज लैंडेड, नंबर 1 बॉलर बन गए हैं वो। तो एक तो ये बड़ा अच्छा हो गया कि शाहीन बॉलिंग में आ गए। जब भी शाहीन ऊपर से विकेट्स लेगा आपकी टीम बड़ी स्ट्रांग जाएगी, आपके पास चांस मिल जाता है। जब पाकिस्तान को अच्छी चीज भी है और बुरी चीज भी है कि हम सारा रिलाय करते हैं वो शाहीन या बाबर पे करते हैं, उनके लिए अच्छा है, लेकिन टीम के लिए आगे भी हम इसी तरह अपनी कंसिस्टेंसी रख सकते हैं। लेकिन जब तक ये सियासतें खत्म नहीं होंगी ना, तब तक टीम आपके परफॉर्म नहीं कर सकती। बहुत जरूरी है, और इसके लिए आपको 4-5 दिन और इंतजार करना पड़ेगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अब कुछ सियासी मंजरनामे से खबर है कि सियासी सूरत हाल दिन ब दिन जो है उसमें तब्दीली आती जा रही है। कभी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी सामने आते हैं तो कभी दोनों पार्टीज की क़यादत एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी से रोक देती है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने एक और अहम बयान दिया है। आसिफ अली जरदारी से जरदारी हाउस नवाब शाह में इमादुद्दीन ने मुलाकात की। आसिफ अली जरदारी का कहना था कि शहबाज शरीफ को मैंने वज़ीर आज़म बनवाया, उन्होंने कहा नहीं क्या, ये उनकी जानिब से कहा शहबाज शरीफ को मैंने वज़ीर आज़म बनवाया, ये कहा गया। साबिक हुकूमत ने अवाम के लिए काम नहीं किया। आसिफ जरदारी की जानिब से कहा गया पीपल्स पार्टी ने हमेशा अवाम के लिए काम किया है। साबिक सदर ने कहा सियासी सूरत हाल लम्हा बलम्हा तब्दील हो रही है। कल के हलीफ के हवाले से उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ को निशाने पर उन्होंने रख लिया। शहबाज शरीफ को मैंने वज़ीर आज़म बनवाया, उन्होंने काम नहीं किया, ये वो वाज़े करते हैं। साबिक हुकूमत ने अवाम के लिए काम नहीं किया। इस बरहमी का इजहार साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने किया है। सियासी सूरत हाल लम्हा बलम्हा तब्दील हो रही है और ये चीज़ें बहुत बदल रही हैं। सियासी मंजरनामे पर आसिफ अली जरदारी शहबाज शरीफ पर तनकीद कर रहे हैं। वो कहते हैं कि मैंने उनको वज़ीर आज़म बनवाया लेकिन उन्होंने काम नहीं किया, उन्होंने डिलीवर नहीं किया, और ये नाराज़गियाँ हैं, ये जो मामलात हैं अब ये खुलकर सामने आ चुके हैं। और आसिफ अली जरदारी के ये अहम बयानात, ये अपने जो कभी उनके साथी थे, उनके इत्तेहादी थे, उन पर अब वो खुलकर तनकीद करते नज़र आ रहे हैं। वो कहते हैं कि शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनवाने में उनका किरदार था लेकिन उन्होंने इस पर कोई काम नहीं किया, और हमने काफ़ी काम किया आवाम के लिए। पीपल्स पार्टी हमेशा आवाम के लिए काम करती रही है।
تو یہ کل آصف زرداری کا بہت اہم بیان سامنے آیا ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف کو انہوں نے پرائم منسٹر بنایا ہے. تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ پیپلز پارٹی کا آئندہ عام انتخابات کا یہ بیانیہ ہونے والا ہے. آئندہ عام انتخابات کے حوالے سے پیپلز پارٹی بھی اب متحرک ہو گئی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے آئندہ عام انتخابات کے حوالے سے حتمی پلان مرتب کر لیا گیا ہے, مشاورت بھی کر لی گئی ہے. CEC ارکان سے بھی مشاورت جاری ہے. غلام مرتضیٰ بیورو چیف اسلام آباد ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈیٹیلز ان سے جان لیتے ہیں. غلام مرتضیٰ بتائے گا, پاکستان پیپلز پارٹی عام انتخابات کے حوالے سے فائنلی متحرک ہو گئی ہے, تو کس طرح سے چیزوں کو شیڈیول کیا جا رہا ہے؟ ویلکم بیک ویورز, ہم گفتگو کریں گے. پیپلز پارٹی نے جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا اس میں بھی جب سر جوڑے تو یہ فیصلہ کیا گیا کہ کم از کم قومی اسمبلی کی 100 نشستیں جو ہیں ان پر ایسے مضبوط امیدوار جو ہیں وہ وہاں پہ اتارے جائیں گے جو تقریباً 100% رزلٹ جو دے سکیں. تو 100 نشستوں کا مارجن لے کر نکلیں. اب دیکھنا تو یہ ہے کہ 100 نشستوں میں سے کتنی زیادہ سے زیادہ نشستیں حاصل کی جاتی ہیں. 50 کے قریب نشستیں انہوں نے یہ اپنی جو پارٹی ہے اس پارٹی کے اندر یہ رکھا تھا کہ ہم سندھ سے نکالیں گے. اب سندھ سے, اندرون سندھ سے تو 25 تک کی سیٹیں ان کی پہلے سے بھی نکلتی رہی ہیں, اب بھی نکل سکتی ہیں. کراچی فیصلہ کن مرحلہ ہوگا کہ کراچی میں کتنی سیٹیں وہ قومی اسمبلی کی لے پاتے ہیں. ابھی لاہور پہنچ رہے ہیں آصف علی زرداری اور وہاں ڈیرے لگائیں گے. پنجاب سے ان کی بھرپور کوشش ہے کہ 20 سے 25 کے دوران سیٹیں درمیان جو ہیں وہ حاصل کر سکیں, اور اس کے لیے انہوں نے جدوجہد جو ہے وہ شروع کر دی ہے. اور خیبر پختونخوا میں جائیں گے بلاول بھٹو زرداری, اور وہاں پہ وہ بیٹھیں گے اور کچھ وقت وہاں گزار کے تمام جو وہاں کے لوگ ہیں ان سے بھی, اور جو دیگر علاقے ہیں جس طرح گلگت بلتستان کی سائڈ پہ ہیں یا جو خیبر پختونخوا کے ایجنسیز والی سائڈ ہیں, تو وہاں پہ بھی جا کے وہ کوشش کریں گے کہ لوگوں کو اپنی طرف مائل کر سکیں. پھر خیبر پختونخوا کی سیٹوں کے بعد ان کی بلوچستان کے اوپر بھی نظر ہے. آصف علی زرداری جو ہیں انہوں نے اس اجلاس میں بتایا تھا کہ وہ کم از کم 6 سیٹیں قومی اسمبلی کی بلوچستان سے اپنے دوستوں کو ٹکٹس دے کے یا ان کو ساتھ ملا کے حاصل کر سکتے ہیں. تو پلان تو ان کا یہی ہے کہ وہ شاید اگر 100 سیٹیں جو ہیں وہ لے کر آتے ہیں تو پھر اپنی گورنمنٹ فارم کرنے کے لیے انہیں کچھ اور نشستیں بھی جو بھی چاہیے ہوں گی وہ لے سکتے ہیں یا ان کو شامل کر سکتے ہیں اتحادیوں کے ساتھ. پارٹی متحرک ہو گئی عام انتخابات کے حوالے سے, اور آصف علی زرداری صاحب بہت ایکٹیو ہو گئے ہیں آئندہ عام انتخابات کے حوالے سے. مزید جو بھی یہ آپ سے جانتے رہیں گے. غلام مرتضیٰ, ابھی کے لیے آپ کا بہت شکریہ. مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف بیرون ملک سے واپسی کے بعد اب متحرک ہو گئے ہیں. انہوں نے پارٹی کی اعلیٰ سطح اجلاس میں ملکی سیاسی صورتحال پر غور کیا ہے اور اہم فیصلے کیے ہیں. ذرائع کا کہنا ہے کہ نواز شریف 10 نومبر سے ملک بھر میں دوروں کا آغاز کریں گے. مسلم لیگ نون کے قائد اپنے کارکنوں کو عام انتخابات کے لیے متحرک بھی کریں گے, جبکہ نواز شریف ٹکٹوں کی تقسیم کے لیے پارلیمانی بورڈ کی نگرانی بھی خود کر رہے ہیں. نواز شریف کا کہنا ہے کہ اگر اللہ نے پھر سے اقتدار دیا تو انصاف کے اداروں کو مضبوط کریں گے. یہ ان کی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے. وطن واپسی کے بعد نواز شریف اب متحرک دکھائی دیں گے اور وہ اندرون ملک دوروں کا آغاز بھی شروع کر دیں گے. نواز شریف کی زیر صدارت مسلم لیگ نون کے اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ عام انتخابات کی مہم میں نواز شریف کی مینار پاکستان پر تقریر ہی ان کا بیانیہ ہوگا. اجلاس میں تمام شرکاء نے مفاہمت کی پالیسی کی حمایت کر دی ہے. مسلم لیگ نون کے اجلاس کی اندرونی کہانی ابھی جان لیتے ہیں اپنے نمائندے سے. تو ابھی یہ کہا جا رہا ہے کہ جو 21 اکتوبر کا نواز شریف کی وطن واپسی پر جو ان کا پہلا خطاب تھا عام انتخابات کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی, اور کہا جا رہا ہے کہ مینار پاکستان پر جو ان کی تقریر تھی وہی مسلم لیگ نون کا بیانیہ ہوگا. تو اگر ہم اس تقریر کی بات کریں تو وہ تقریر میں انہوں نے مفاہمت کی بات کی تھی اور انہوں نے مزاحمت کی بات بالکل نہیں کی تھی. صدیق ساجد بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈیٹیلز ان سے جان لیتے ہیں. صدیق, یہ کہا جا رہا ہے کہ جو مینار پاکستان پر نواز شریف کی تقریر تھی وہی اب نون لیگ کا بیانیہ ہوگا. تو یعنی ڈیفینسو بیانیہ ہوگا, اٹیکنگ پوزیشن میں نہیں ہے نون لیگ؟ جی بالکل, یہ نہ ڈیفینسو پہ ہوں گے نہ اٹیکنگ پہ ہوں گے, بلکہ یہ مفاہمت کی جو پالیسی ہے اس کی طرف جا رہے ہیں. اور کل جب اجلاس شروع ہوا تھا تو ہمارے ذرائع کے مطابق سب سے پہلا جو خطاب تھا وہ کیا شہباز شریف نے. تو شہباز شریف نے بھی اپنی بات کا آغاز جو ہے وہ اس چیز سے کیا کہ انہوں نے 16 ماہ جو بطور وزیر اعظم پی ڈی ایم کی حکومت چلائی ہے, اس کی سب سے بڑی کامیابی کی وجہ یہی تھی کہ میں نے سب کے ساتھ مفاہمت کی پالیسی رکھی, چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ تھی یا ہمارے اتحادی تھے, ان سب کے ساتھ مفاہمت کی پالیسی اختیار کی. ان کا جو بیان تھا اس کے بعد پھر خواجہ رانا ثناء اللہ, خواجہ سعد رفیق اور دیگر احسن اقبال جو انہوں نے بھی پھر مفاہمت کی بات کی. تو نواز شریف نے جب آخر میں پھر خطاب کو سمیٹا تو نواز شریف کا یہ کہنا تھا کہ میں تو کسی سے انتقام لینے نہیں آیا,
मैं तो खुद चाहता हूं कि हम पाकिस्तान की बेहतरी और तरक्की के लिए काम करें, जो होना था माजी में हो चुका। लिहाजा जो मीनार पाकिस्तान पर मेरा खिताब था वही हमारा जो है वो बयानिया होगा आम इंतखाबात में, कि हम किसी के साथ लड़ाई झगड़ा नहीं चाहेंगे, बल्कि अवाम के मसाइल जो है वो उनकी जो है वो तरजीह होगी। तो उन्होंने कहा कि इसी बयानिया को जो है वो आगे लेकर जो है वो चला जाए। और साथ ही साथ फिर ज़ाहिर है जनरल कौंसिल का इजलास भी जो है वो 4 नवंबर को बुला लिया गया है और मुस्लिम लीग नून भरपूर तैयारी के साथ जो है वो इंतखाबात की तरफ जा रही है। जी, मुस्लिम लीग नून इंतखाबात की तरफ जारी है। सिद्दीक, आप साथ ही मौजूद रहिएगा, आपसे एक और ख़बर पर भी आपकी राय लेंगे। और ख़बर यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जनरल काउंसिल का इजलास 4 नवंबर को होगा। नवाज शरीफ की वतन वापसी के बाद पार्टी की जनरल काउंसिल का ये पहला इजलास है। मुस्लिम लीग नून की मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात मरियम औरंगजेब ने कहा है कि जनरल काउंसिल का इजलास फ़लस्तीनियों के साथ यकजहती के तौर पर मुनक्किद किया जाएगा। मुस्लिम लीग नून ने एहसन इकबाल की निगरानी में पार्टी इलेक्शन सेल और पार्लिमानी बोर्ड्स में जल्द तश्कील देने का फैसला कर लिया है। तो सिद्दीक साजिद साथ ही मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। सिद्दीक, बताइएगा इस हवाले से क्या डिटेल्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, नवाज शरीफ की वतन वापसी के बाद ये पहला जनरल कौंसिल का इजलास है। जनरल कौंसिल के तकरीबन 3000 के करीब जो है वो अरकान हैं। तमाम मरकजी जो रहनुमा हैं वो इसका हिस्सा है। सूबाई, जिली और तहसील सतह के जो सदूर होते हैं, सेक्रेटरीज होते हैं, वो भी इसका हिस्सा होते हैं। तो रायविंड में ही ये इजलास होगा नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत, और फिर शुरा के एजाज में जो है वो ज़ोराना भी दिया जाएगा और इसमें अहम तरीन जो है वो नवाज शरीफ का खिताब भी होगा। और आइंदा की जो हिकमत अमली है, सियासी हिकमत अमली और आम इंतखाबात के लिए इंतखाबी मुहिम चूँकि 10 नवंबर से शुरू करने जा रहे हैं नवाज शरीफ, तो उसकी तैयारियों का जायजा लेना है। ये एक अहम तरीन जो बात है कि आज से जो है वो जनरल कौंसिल के साथ साथ इनको मंशूर की तैयारी के लिए इरफान सिद्दीकी को टास्क दिया गया है कि मंशूर तैयार करें। इसी तरह पार्लिमानी बोर्ड्स के लिए जो निगरानी का काम है वो एहसन इकबाल को दिया गया है। और आज से जो है वो जो उम्मीदवारान हैं वो अगर इलेक्शन लड़ना चाहते हैं कौमी असम्बली का या सूबाई असम्बली का, उनसे दरखास्त तलब दी गई हैं। और उसमें अहम तरीन बात यह है कि कौमी असम्बली का अगर कोई इलेक्शन लड़ना चाहता है तो वो दरखास्त फार्म के साथ 2 लाख रुपए, और सूबाई असम्बली का जो इलेक्शन लड़ना चाहता है वो 1 लाख रुपए। और इसी तरह जो है वो मखसूस नशिस्त पर अगर कोई MNA का इलेक्शन लड़ेगा उसके लिए 2 लाख रुपए, और अगर मखसूस नशिस्त पर MPA का इलेक्शन लड़ना है तो वो 1 लाख रुपए उसको जो है वो साथ उस दरखास्त फार्म के साथ जो है वो जमा करवाना होंगे। और फिर नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के ऊपर इजहार एतमाद इसका हलफ भी देना होगा। और ये हलफ भी देना होगा जो दरखास्त फार्म के, उसके साथ ये भी कहा गया है कि अगर आपको पार्टी टिकट नहीं मिलता तो आप पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी नहीं करेंगे। यानी सिद्दीक, ये इंट्रा पार्टी इजलास एक सूरत इख्तियार कर जाएगा, ये जो जनरल असेंबली का इजलास होगा इनका? जी बिल्कुल, यही बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हमारे साथ मौजूद थे सिद्दीक साजिद। और मुस्लिम लीग नून का ये जनरल असेंबली का इजलास होगा, जनरल काउंसिल का इजलास होगा, तो बहुत अहमियत का इजलास है। आम इंतखाबात के हवाले से चीज़ें हतमी शक्ल दे दी जाएंगी मुस्लिम लीग नून की जानिब से। मुस्लिम लीग नून आइंदा इंतखाबात के हवाले से बहुत मुतहरिक दिखाई दे रही है, और ना सिर्फ मुस्लिम लीग नून, दीगर सियासी जमातें भी इसमें मुतहरिक हैं। कौमी और सूबाई हलकों के उम्मीदवारों के लिए फॉर्म भी जारी कर दिए गए हैं, जबकि सूबाई असम्बली के उम्मीदवार के लिए 1 लाख रुपये फ़ीस मुख्तस की गई है। हमारे नुमाइंदे सिद्दीक साजिद अब से कुछ देर पहले इसी हवाले से बात कर रहे थे, और रेट बता दिया गया है कि फॉर्म के साथ जो फ़ीस जमा करानी होगी कौमी असम्बली के उम्मीदवार के लिए 2 लाख रुपये फ़ीस मुख्तस कर दी गई है, जबकि कौमी असम्बली की मखसूस नशिस्त के लिए भी अब फ़ीस 1 लाख रुपये रखी गई है, और सूबाई असम्बली की मखसूस नशिस्त के लिए भी 1 लाख रुपये मुख्तस की गई है। तमाम उम्मीदवार और दरखास्त मॉडल टाउन सेक्रेटेरिएट में जमा करवा सकेंगे। तो यानी मुस्लिम लीग नून की सीट पर जो भी अब इलेक्शन लड़ना चाहेगा उन्हें अब फॉर्म के साथ फ़ीस जमा करवानी पड़ेगी। ज़ुहैब काज़मी हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ुहैब, ये प्लान क्या फ़ीस जमा कराने का फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस कराया गया है, इससे पहले भी ऐसा होता रहा है? जी बिल्कुल, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और किसी भी सियासी पार्टी के लिए जब भी कोई टिकट का ऐसा कोई इलेक्शन के लिए उम्मीदवारों से दरख्वास्तें ली जाती हैं तो उसके लिए मखसूस एक फीस जो है वो होती है। और ये पार्टी की जानब से जो फीस मुकर्रर की गई है, जिसमें 2 लाख रुपया कौमी असम्बली के लिए और 1 लाख रुपया सूबाई असम्बली के लिए जो मुख्तस किया गया है, इसके किया गया ये फीस जो है जो उनके बाकायदा तौर पर फॉर्म जो जारी किए गए हैं उसमें बैंक ड्राफ्ट के जरिए जो है बनाकर जो है उम्मीदवारों को जमा करवाना होगा। और ये फीसेस जो है हमेशा से जो है तमाम सियासी पार्टीज जो है वो लेती हैं। इसके साथ साथ अगर कोई उम्मीदवार चाहे तो इससे ज्यादा की पार्टी फंड में वो पैसे जमा करवा सकता है। और इस फॉर्म की जो जरूरी बात है वो ये है कि फॉर्म के आखिरी सफा पर बाकायदा तौर पर पार्टी का जो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ हैं उनकी क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इकरारनामा भी जो है वो साथ दिया गया है। और दरख्वास्त फॉर्म जो है उसमें बमा बैंक ड्राफ्ट जो है वो गुजरिया कोरियर भी जमा करवाई जा सकती है, और 180 जो मरकजी सेक्रेटेरिएट है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, वहाँ पे भी जमा कराई जा सकती है। अच्छा ज़ुहैब, ये जो फीस जमा कराई जाएगी इसके बाद ये नून लीग की क़यादत खुद डिसाइड करेगी कि किसे उन्हें टिकट देना है, और जो बाकी दरखास्तें होंगी वो ज़ाया हो जाएंगी?
جی بالکل، پاکستان مسلم لیگ نون کے جتنے بھی امیدوار ہوں گے، چاہے وہ صوبائی اسمبلی کے ہوں، چاہے وہ قومی اسمبلی کے ہوں، اس کے ساتھ ساتھ جو درخواستیں ہیں مخصوص نشستوں کے لیے بھی کینڈیڈیٹس جو ہے وہ دیتے ہیں، تو وہ لوگ جو جب درخواستیں دیں گے، پاکستان مسلم لیگ نون کی کور کمیٹی جو ہے وہ وہ اس چیز کا فیصلہ کرے گی، جب اس کی جو سربراہی ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف جو ہے وہ خود کریں گے۔ احسن اقبال جو ہے سیکرٹری مسلم لیگ نون، وہ تمام درخواستیں جمع کر کے احسن اقبال تمام درخواستیں جمع کریں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ زہیب حسن کاظمی ہمارے ساتھ موجود تھے، اور نون لیگ کی جانب سے جو بھی اب امیدوار خواہش مند ہیں قومی اسمبلی کے یا پھر صوبائی اسمبلی کے، وہ اب اسپیسیفک فیس جمع کرائیں گے اپنی درخواستوں کے ساتھ، جس کے بعد جو مسلم لیگ نون کی کور کمیٹی ہوگی وہ یہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ کسے پارٹی ٹکٹ دینا ہے۔ غیر ملکی افراد کے رضاکارانہ ملک چھوڑنے کی مہلت ختم ہونے کے بعد پولیس نے ایکشن بھی شروع کر دیا ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں کارروائیوں کے دوران پولیس نے 10 افغان باشندوں کو حراست میں لے کر ہولڈنگ کیمپ پہنچا دیا ہے۔ اس حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں، شایان علی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی شایان۔ ہاں جی، دیکھیں، غیر قانونی غیر مقیم افراد جو ہے کراچی میں اور ملک بھر میں جو ہے مقیم ہے، ان کے خلاف جو ہے کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا ہے پولیس کی جانب سے۔ بتایا جا رہا ہے کہ کراچی کے علاقے سوراب گوٹ میں بھی کارروائی کی گئی ہے، اور صدر کے علاقے میں، اس کے علاوہ جو ہے دیگر علاقوں میں بھی کارروائی کی ہے۔ اب تک جو ہے وہ غیر مقامی تقریباً 10 افراد جو ہے وہ جن کو حراست میں لی گیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے اس میں ہولڈنگ سینٹر جو بنایا گیا ہے کراچی میں، وہاں پہ لایا گیا ہے۔ اب تک جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ یہ ہولڈنگ سینٹر میں جو ہے 500 سے زائد افراد کی جو ہے گنجائش رکھی گئی ہے، جہاں پہ کیمپ بنائے گئے ہیں، اور کیمپ میں جو ان افراد کو یہاں پہ رکایا جائے گا۔ چوں جو ہے ڈیٹا مکمل کیا جائے گا، ان کے جو ہے ڈیٹیلز حاصل کر دی جائے گا، ان کو جو ہے BRT بس میں بٹھا کے اس کے بعد افغان بارڈر میں بھیجا جائے گا، وہاں سے جو ہے افغان حکام کے حوالے کیا جائے گا۔ اس طرح جو ہے سلسلہ شروع کیا جائے گا۔ اب تک جو ہے تقریباً 10 جو ہے افراد وہ حراست میں لی گئے، جن کو ابھی ہولڈنگ سینٹر میں جو ہے بٹھایا گیا ہے، اور ان سے جو وہ ڈیٹیل حاصل کی جا رہی ہے۔ جی اچھا، تو یہ وہ لوگ ہیں جو ان کو ڈیڈ لائن دی گئی تھی، لیکن وہ ڈیڈ لائن کے باوجود جو ہیں وہ واپس اپنے ملک نہیں گئے اور پاکستان میں رکے، تو اب ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے اور ان کو ہولڈنگ سینٹرز میں منتقل کیا جا رہا ہے۔ ہولڈنگ سینٹر کی اگر صورتحال کی بات کی جائے تو وہاں پر بھی پوری سہولیات ان کو دی گئی ہیں، گرفتار کر کے ہولڈنگ سینٹر میں، پھر وہاں سے ان کو واپس جو ہے بارڈر پار کیا جا رہا ہے، اور یہ سب کام سٹیپ بائی سٹیپ ہو رہا ہے لمحہ۔ اس حوالے سے جو بھی صورتحال ہوگی وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے، اور مزید بہت سی خبریں اس بریک کے بعد ہم نے پاکستان لائیو میں شامل کرنی ہے، لیکن ابھی پاکستان لائیو میں ہم لے رہے ہیں ایک بریک۔ بہت ساری خبریں ہیں جو آپ تک پہنچائیں گے حصار میں بھی، اور فیض آباد دھرنے کا اصل ماسٹر مائنڈ کون تھا اس پر بات کریں گے، اور غیر قانونی مقیم جو غیر ملکی ہیں ان کے خلاف بھی ایکشن لیا جا رہا ہے، اور یہ بھی تمام تفصیلات ہیں اس حوالے سے بھی ناظرین کو بتائیں گے۔ جی ہاں، اور ساتھ ہی ساتھ ہم سیاسی جماعتوں کی الیکشن مہم کی تیاریوں کے حوالے سے بھی بات کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ کرکٹ ورلڈ کپ کی بات کریں تو پاکستان کی ورلڈ کپ سیمی فائنل میں جانے کی امید تازہ ہو چکی ہے۔ اور غزہ میں جو اسرائیل کی جانب سے جو فلسطینیوں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، اور اس وقت وہاں پر کیا صورتحال ہے، جنگ بندی کا بھی ذکر ہو رہا ہے، وہ کہاں تک پہنچی سچویشن، تمام تر پاکستان لائیو میں آپ کو بتائیں گے۔ ابھی سپریم کورٹ سے خبر ہے جو علی شیئر کریں۔ بالکل، سب سے پہلے ہم بات کریں گے فیض آباد دھرنا نظر ثانی درخواست کی سماعت کے حوالے سے۔ تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے حکومت کی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کو آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف قرار دے دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے نظر ثانی درخواست واپس لینے کے معاملے پر شیخ رشید کو نوٹس جاری کر دیا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات بھی جانیں گے، ابھی آپ کو یہ اپڈیٹ کریں کہ نوٹس جاری کیا گیا ہے شیخ رشید کو، عدالت میں ایسی غلط بیانی دوبارہ نہیں کرنا۔ چیف جسٹس نے کہا ہے ضیاء الحق کا نام آئین میں لکھا ہے، وکیل اعجاز الحق کی جانب سے کہا گیا ضیاء الحق کا نام آئین سے نکال دیا گیا تھا۔ اٹارنی جنرل نے کہا سپریم کورٹ میں فیض آباد دھرنا نظر ثانی درخواست کی یہ اہم سماعت ہے۔ چیف جسٹس نے حکومت کی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کو آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف قرار دیا ہے۔ نظر ثانی درخواست واپس لینے کے معاملے پر شیخ رشید کو نوٹس بھی جاری کیا گیا ہے۔ اعجاز الحق کے والد صدر پاکستان بھی تھے، ضیاء الحق کو سابق صدر نہیں مانتا، چیف جسٹس کی جانب سے یہ اہم ریمارکس دیے گئے۔ عدالت میں ایسی غلط بیانی دوبارہ نہیں کرنی، ضیاء الحق کا نام آئین میں لکھا ہے، وکیل اعجاز الحق کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ ہم خبر آپ تک پہنچائیں گے، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آج کی سماعت کا حکم نامہ لکھوانا شروع کر دیا ہے۔ سابین پیمرا افسار عالم نے بیان حلفی جمع کروایا۔ حکم نامے میں کہا گیا ہے بیان حلفی میں ایک انفرادی شخص اور ان کے نامعلوم ماتحت اہلکاروں پر سنگین الزامات
आयद किए गए हैं। अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं, आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल से अपडेट कर रहे हैं। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने आज की समाअत का हुक्मनामा लिखवाना शुरू कर दिया है और तफसीलात के मुताबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने आज की समाअत का हुक्मनामा लिखवाना शुरू किया। कहा गया कि साबिक चेयरमैन पैमरा अबसार आलम ने बयान हल्फी जमा करवाया। ये भी कहा गया कि बयान हल्फी में एक इनफरादी शख्स और उनके नामालूम मातहत अहलकारों पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं। ये तफसीलात अभी हम तक आ रही हैं, आपको इस अपडेट कर रहे हैं कि आज की समाअत का हुक्मनामा लिखवाना अब शुरू कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट में फैसलाबाद धरना नजरसानी केस की ये समाअत हुई है और अब ये अपडेट है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने आज के समाअत का हुक्मनामा लिखवाना शुरू कर दिया है। साबिक चेयरमैन पैमरा अबसार आलम ने बयान हल्फी जमा कराया है। हुक्मनामे के मुताबिक बयान हल्फी में एक इनफरादी शख्स और उनके नामालूम मातहत अहलकारों पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए गए हैं। तो इस वक्त ये हुक्मनामा इस वक्त लिखवाया जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट में फैसलाबाद धरना नजरसानी केस की ये समाअत थी। आज ये समाअत चलती रही और उसके बाद अब चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इस समाअत का हुक्मनामा लिखवाना शुरू कर दिया है। अगर इस आज की समाअत का अहवाल आपको बताएं तो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी गैर कानूनी। हम जानना चाहते हैं कि फैसलाबाद धरने का असल मास्टरमाइंड कौन था। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने हुकूमत की फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को आंखों में धूल झोंकने के मुतरादिफ करार दे दिया गया था और उनकी जानिब से बड़े अहम रिमार्क्स भी दिए गए थे। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं। गुलाम मुर्तज़ा ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद हमारे साथ मौजूद हैं। गुलाम मुर्तज़ा, क्या तफसीलात हैं, अपडेट कीजिएगा। जी, चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने आज की समाअत का जो हुक्म अमरोज है, जिसे आज का हुक्म कहा जाता है, वो लिखाना शुरू कर दी है। आज की समाअत जो है वो इस वक्त तक मुकम्मल हो गई है और जस्टिस काजी फाइज ईसा जो है उन्होंने जब यहाँ इस हवाले से समाअत की तो बहुत से सवालात जो हैं आज की समाअत के अंदर उठाए गए हैं। साबिक चेयरमैन पैमरा भी मौजूद थे और मौजूदा चेयरमैन पैमरा जो है उन्हें भी तलब किया गया था, वो भी मौजूद हुए। डायरेक्टर लॉ जो थे पैमरा के, उन्हें भी बुलाया गया और उसके साथ साथ ये भी पूछा गया कि किन लोगों ने नजरसानी दायर की थी और किन्हों ने वापस ली है। ज़्यादातर जो बातचीत हुई और सारे रिमार्क्स आए वो चेयरमैन पैमरा, मौजूदा चेयरमैन पैमरा जो हैं उनके होते हुए पूछा गया उनसे कि क्या जब आप फैजाबाद धरना हुआ तो आप उस वक्त मौजूद थे, कौन से ऐसे जो अंदरूनी हाथ थे जो आप नहीं बता सक रहे थे लेकिन उस वक्त आपके ऊपर प्रेशराइज आपको किया गया और आपको कहा गया कि ये चैनल बंद करवाएं, ये चैनल चलवाएं और ये भी कहा गया कि जो भी सूरत हाल हो वो आप बेफिक्र होकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को बताएं। लेकिन उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर कोई प्रेशर नहीं था। इस हवाले से फैसले में ऑब्जर्वेशन जो है वो पैमरा अथॉरिटी से मुतल्लक जो है वो दी गई है और ये कहा गया है कि अबसार आलम से पूछा गया है कि जिस पर इल्जाम लगा रहे हैं क्या कोई कमीशन बनाया जाए तो उनकी मौजूदगी में भी ये बात कर सकेंगे। तो अबसार आलम जो हैं उन्होंने इस हवाले से हुक्मनामे में ये लिखा गया है कि उन्होंने ये कहा कि वो किसी भी इंक्वायरी कमेटी के सामने पेश होंगे और वहाँ पे भी उन लोगों के सामने भी ये बयान जो है वो देंगे और इस हुक्मनामे में ये कहेंगे कि जो भी मुझे प्रेशर्स थे वो ये थे, जो प्रेशर थे वो लिख कर भी देंगे और उन लोगों के सामने भी देंगे। बल्कि जो अबसार आलम है उन्होंने ये भी कहा कि हमें अगर गिरा भी उन लोगों के ऊपर की जाए जिसके ऊपर वो इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं तो बिल्कुल कोई ऐसी बात नहीं है। उनसे जो है वो बिल्कुल इस हवाले से तफसीलात उनसे चेक की जा सकती हैं कि मैं जो कह रहा हूँ क्या वो सच है या नहीं सच है। इसी तरह से जो चेयरमैन पैमरा मौजूदा हैं सलीम बेग, उनसे भी पूछा गया कि आप कब तैनात हुए और दूसरी दफ़ा फिर कैसे तैनात हो गए और उस हवाले से। ठीक है गुलाम मुर्तज़ा, आपने इस अहम मामले के हवाले से हमें तफसीलन अपडेट किया। अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया आपका। खबरें और भी हैं, आप तक पहुंचाएंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। खबर है फैसलाबाद से। फैसलाबाद की इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत ने सानिया नोमे में मुलव्वस पीटीआई के 4 रहनुमाओं की जायदादें जब्त करने का हुक्म दे दिया है। अदालत ने जायदाद जब्ती के मुतालिक रिपोर्ट अगली समाअत पर पेश करने का हुक्म दिया है। तो फैसलाबाद से खबर है कि इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत ने सानिया नोमे में मुलव्वस पीटीआई के 4 रहनुमाओं की जायदादें जब्त करने का हुक्म दे दिया है। अदालत ने जायदाद जब्ती के मुताबिक रिपोर्ट अगली समाअत पर पेश करने का हुक्म भी दिया है। ब्यूरो चीफ अजमल मलिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। अजमल, बताइएगा कि ये जो 4 रहनुमा हैं ये कौन कौन से हैं? जी बिल्कुल, ये इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत से एक बड़ा फैसला जो है वो आया है और ये एक्सपेक्टेड भी था क्योंकि 9 मई के बाद से जो है वो
PTI کے چاروں رہنما جو ہیں وہ منظر عام سے غائب تھے، جس کے بعد سابق ایم این اے فیض اللہ کموکا جو ہیں ان کا نام اس میں شامل ہے، ان کے بھائی ہیں سابق یونین ناظم ہے، ان کا نام اس میں شامل ہے، سابق ایم پی ہیں اسد معظم اور سابق ایم پی ہے حقوق گل، یہ منارٹی کے ایم پی ہیں، یہ چاروں کے نام اس میں شامل ہے۔ اور 9 مئی کے واقعات کے بعد جو ہے یہ منظر عام سے غائب تھے اور FIR درج ہوئی تھی ان کے خلاف حساس ادارے کے دفتر پہ حملے کرنے کی اور توڑ پھوڑ کرنے کی، لیکن عدالت میں جو ہے وہ پیش نہیں ہو رہے تھے۔ مفروری کی بنیاد کے اوپر انسداد دہشت گردی کی فیصلہ آباد کی عدالت نے جو ہے وہ آج یہ فیصلہ سنایا ہے اور عدالت نے حکم دیا ہے کہ ان چاروں ملزمان کی جو ہے وہ جائزہ ضبط کر کے اگلی پیشی کے اوپر جو ہے وہ کورٹ کو آگاہ کیا جائے کہ ان کے حکم پہ جو ہے وہ عمل درآمد ہو گیا ہے۔ اور ابھی یہ بھی بتاتے چلیں کہ فیض اللہ کا موقع جو ہے انہوں نے 9 مئی کے واقعات کے بعد جو ہے وہ واقعات کی مذمت کی اور اس کے بعد تحریک انصاف کو انہوں نے چھوڑ دیا تھا، اور تب سے جو ہے وہ جب انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے 2 ماہ پہلے سے یہ پاکستان سے باہر ہیں۔ ڈاکٹر اسد معظم بھی پاکستان سے باہر ہیں اور کلیم اللہ کا موقع جو ہے وہ بھی پاکستان کے سے باہر ہیں، لیکن جو حقوق گل ہیں وہ پاکستان کے اندر ہی ہیں اور لیکن وہ روپوش ہیں اور ابھی تک جو ہے وہ منظر عام پہ نہیں آئے۔ تو 3 رہنما تو پہلے ہی پاکستان سے باہر ہے۔ بہت شکریہ اجمل ملک ہمارے ساتھ موجود تھے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی سے اڈیالہ جیل میں ان کے اہل خانہ کی ملاقات کرائی گئی ہے۔ جیل حکام کے مطابق پرویز الہی کی فیملی ارکان سے ملاقات کانفرنس روم میں کروائی گئی ہے۔ ملاقات کرنے والوں میں ان کی اہلیہ کیسرا الہی شامل ہیں، بیٹا اور بھتیجی بھی شامل ہیں۔ ان کے اہل خانہ کی ملاقات کرائی گئی ہے۔ پرویز الہی کی جیل میں ان کی فیملی سے ملاقات کروائی گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، اس وقت سچویشن یہ ہے کہ ان کی ملاقات کرنے والوں میں ان کی اہلیہ بھی شامل ہیں، جبکہ ان کا بیٹا شامل ہے، بھتیجی شامل ہے۔ فیملی اراکین پرویز الہی سے ملاقات کے بعد چلے گئے اور یہ ملاقات کانفرنس روم میں کرائی گئی ہے۔ پرویز الہی کی فیملی اراکین سے ملاقات کانفرنس روم میں کرائی گئی ہے۔ جیل حکام کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے۔ ملاقات کرنے والوں میں ان کی اہلیہ شامل ہیں، ان کا بیٹا بھی شامل ہے اور ملاقات کے بعد وہ روانہ ہو گئے ہیں۔ فیملی کے تمام اراکین جو ملنے کے لیے آئے تھے اڈیالہ جیل میں۔ چودھری سجاد ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈیٹیلز ان سے جانیں گے۔ چودھری سجاد، اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ جی چودھری سجاد بتائیے گا، جیل حکام نے ملاقات کرائی ہے چودھری پرویز الہی کی فیملی سے، کیا ڈیٹیلز ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، ہم آپ کو اگر بتائیں اڈیالہ جیل سے اگر آپ کو بتاتے چلیں تو اس وقت پرویز الہی کی فیملی جو ہے ان کے ساتھ ان کی ملاقات جو ہے وہ کرائی گئی ہے اور اس وقت ملاقات جو ختم ہو چکی ہے۔ ان کی فیملی یہاں سے اس وقت جو ہے وہ روانہ ہو چکی ہے۔ ابھی تک مزید کوئی تفصیلات ان سے نہیں شیئر ہوئی کہ ان کی فیملی کے ساتھ ان کی کیا آپس میں جو بات چیت ہوئی ہے وہ ابھی تک کوئی سامنے نہیں آ سکی۔ جی آپس میں کیا بات ہوئی اب تک یہ سامنے نہیں آ سکا۔ بہت شکریہ چودھری سجاد، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ادھر لاہور ہائی کورٹ نے PTI رہنما اعجاز چودھری کو B کلاس سہولیات دینے کا حکم دے دیا ہے۔ اعجاز چودھری کی اہلیہ نے شوہر کو جیل میں B کلاس سہولیات دینے کی استدعا کر رکھی تھی۔ جسٹس علی باقر نشفی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے فیصلہ سنا دیا ہے اور B کلاس سہولیات دینے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ اہم خبر ہے، اس حوالے سے اپڈیٹ کریں آپ کو۔ ان کی اہلیہ نے درخواست کی تھی کہ ان کے شوہر کو B کلاس سہولیات جیل میں فراہم کی جائیں اور اس استدعا کو منظور کیا گیا ہے۔ لیا اراضی اسکینڈل کی بات کریں تو لیا اراضی اسکینڈل میں اینٹی کرپشن کی بڑی کامیابی، چیئرمین PTI کے بہنوئی احد مجید کی ضمانت خارج، ملزم موقع سے فرار ہو گیا۔ عدالت نے فریقین کے دلائل سن کر فیصلہ سنا دیا ہے۔ اہم خبر ہے، لیا اراضی اسکینڈل کے حوالے سے اینٹی کرپشن نے بڑی کامیابی سمیٹی ہے۔ چیئرمین PTI کے بہنوئی احد مجید کی ضمانت خارج کر دی گئی، ملزم موقع سے فرار ہو گیا ہے۔ عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ سے بھی آپ کو خبر پہنچا رہے ہیں۔ ابھی آپ کو اس اہم کیس کے حوالے سے بتائیں تو لیا کا یہ اسکینڈل ہے۔ ایک اور اہم خبر ہے، لاہور ہائی کورٹ نے PTI رہنما اعجاز چودھری کو B کلاس سہولیات دینے کا حکم دے دیا ہے۔ اعجاز چودھری کی اہلیہ نے شوہر کو جیل میں B کلاس سہولیات دینے کی استدعا کر رکھی تھی۔ جسٹس علی باقر نشفی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے فیصلہ سنا دیا ہے۔ اہم خبر لاہور ہائی کورٹ سے، جہاں PTI کے رہنما اعجاز چودھری کو B کلاس سہولیات دینے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ اعجاز چودھری کی اہلیہ نے ان کے شوہر کو جیل میں B کلاس سہولیات دینے کی استدعا کر رکھی تھی۔ جسٹس علی باقر نشفی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے۔
ایک بار پھر آپ کو بتائیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی رہنما اعجاز چودھری کو بی کلاس سہولیات دینے کا حکم دے دیا ہے۔ اعجاز چودھری کی اہلیہ نے شوہر کو جیل میں بی کلاس سہولیات دینے کی استدعا کر رکھی تھی، جسے عدالت نے منظور کر لیا ہے۔ جسٹس علی باقر نشوی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے۔ پارٹی ٹکٹ پر الیکشن لڑنا ہے تو پہلے فیس ادا کرنی پڑے گی۔ نون لیگ نے پارٹی ٹکٹ کے امیدواروں کے لیے فارم جاری کر دیے ہیں۔ قومی اسمبلی کے امیدوار کے لیے 2 لاکھ جبکہ صوبائی نشست کے لیے 1 لاکھ روپے فیس ادا کرنا ہوگی۔ صوبائی اور قومی اسمبلی کی مخصوص نشستوں کے لیے بھی 1 لاکھ روپے فیس مقرر کی گئی ہے۔ امیدوار 10 نومبر تک درخواستیں ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ میں جمع کروا سکتے ہیں۔ نواز شریف کی سربراہی میں نون لیگ کی کور کمیٹی امیدواروں کے نام فائنل کرے گی۔ پارٹی منشور کی تیاری کے لیے سینیٹر عرفان صدیقی کی سربراہی میں کمیٹی قائم کر دی گئی ہے۔ نواز شریف کی زیر صدارت مسلم لیگ نون کے اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ عام انتخابات کی مہم میں نواز شریف کی مینار پاکستان پر کی گئی تقریر ہی ان کا اگلا بیانیہ ہوگا۔ اجلاس میں تمام شرکاء نے مفاہمت کی پالیسی کی حمایت بھی کرتی ہے۔ تو نواز شریف کی زیر صدارت مسلم لیگ نون کا یہ اجلاس ہوا جس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ عام انتخابات کی مہم میں نواز شریف کی مینار پاکستان پر کی گئی تقریر ہی مسلم لیگ نون کا اگلا بیانیہ ہوگا۔ عام انتخابات کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کی انتخابی اسکیم حتمی مرحلے میں داخل ہو گئی ہے۔ آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو نے سی ای سی ارکان سے بھی مشاورت کر لی ہے۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی 100 قومی اسمبلی کی نشستوں کی جیت کے ہدف کو لے کر آگے بڑھنے کی انتخابی اسکیم بنائی گئی ہے۔ پیپلز پارٹی کی سندھ سے 50، پنجاب سے 25، خیبر پختونخوا سے 10 اور بلوچستان سے کم از کم 6 نشستیں جیتنے کی حکمت عملی ہے۔ پیپلز پارٹی کی قیادت نے تمام اہم رہنماؤں کو یہ اہم ٹاسک سونپ دیے ہیں اور انہوں نے کچھ فگرز بھی بتائے ہیں کہ کم سے کم اتنی نشست ہم نے لینی ہے، آئندہ عام انتخابات میں اتنی سیٹیں ہم نے لینی ہیں، جس میں کہا گیا ہے کہ قومی اسمبلی کی کم سے کم 100 نشستیں پاکستان پیپلز پارٹی کا اگلا ٹارگٹ ہے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ افغان پناہ گزینوں جن کے پاس رجسٹریشن کارڈ ہے انہیں بے دخل نہیں کیا جا رہا۔ جن افغان پناہ گزینوں کے پاس بالکل بھی دستاویزات نہیں انہیں جانے کا کہا گیا ہے۔ نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کہتے ہیں جس کے پاس دستاویزات ہے انہیں رہنے کی اجازت ہوگی۔ افغان حکام سے مکمل رابطے میں تھے۔ افغان مہاجرین کے حوالے سے غلط فہمی پیدا ہوئی ہے، یہ کہا گیا ہے نگران وزیر خارجہ کی جانب سے۔ جو میجورٹی افغان ریفیوجیز کی ہے جنہوں نے یہاں پہ رجسٹریشن کارڈ ہیں انہوں نے رجسٹر کیا ہوا ہے تو ان کو بالکل بے دخل نہیں کیا جا رہا۔ اس کے علاوہ جن کے پاس ڈاکیومنٹس ہیں ان کو بھی نہیں کیا جا رہا۔ اور تیسری جو ولنریبل کمیونٹیز ہیں جو افغانیوں کی ہیں، جو کہ اس میں مائنورٹیز ہیں یا کوئی اور اس قسم کے لوگ ہیں جن کو کوئی تشویش ہے کہ وہاں پہ جا کے ان کو کچھ مسئلے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا تو ان کے بارے میں بھی ہم ایک فلیکسیبل اپروچ اڈاپٹ کریں گے۔ اور چوتھا یہ ہے کہ جن کے پاس بالکل ہی کوئی ڈاکیومنٹ نہیں، بغیر کسی ڈاکیومنٹ کے یہاں پہ رہ رہے تھے، ان کو صرف کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنے عزت اور احترام سے وہاں پر چلے جائیں۔ حکومتی ڈیڈ لائن ختم ہونے کے بعد چمن انتظامیہ کی جانب سے غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کے لیے 3 ہولڈنگ سینٹرز قائم کر دیے گئے ہیں۔ سینٹرز میں تمام تر سہولیات بھی فراہم کی گئی ہیں۔ ہولڈنگ سینٹرز میں مہاجرین کا بائیو میٹرک کر کے انہیں اپنے وطن واپس بھیجا جا رہا ہے۔ مزید ڈیٹیلز جان لیتے ہیں، ہمارے نمائندے اچک زئی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ چمن ایاز اچک زئی، بتائیے گا کیا ڈیٹیلز ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، حکومتی ڈیڈ لائن ختم ہونے کے بعد چمن کے زیر انتظامیہ کی جانب سے غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کے لیے جو ہے 3 ہولڈنگ سینٹرز قائم کر دیے گئے۔ اس وقت میں ایک ہولڈنگ سینٹر میں موجود ہوں۔ یہاں پر غیر قانونی طور پر جو مقیم تھے پاکستان میں ان افغان باشندوں کی بڑی تعداد یہاں پہ موجود ہے۔ اس ہولڈنگ سینٹر میں ان کے لیے سہولیات جو ہے زیر انتظامیہ کی جانب سے فراہم کر دی گئی ہے، جبکہ زیر انتظامیہ کی جانب سے ان افغان باشندے جو غیر قانونی طور پر پاکستان میں رہ رہے تھے ان کا یہاں پہ بایو میٹرک کر کے ان کو پاک افغان بارڈر روانہ کر کے ان کو اپنے وطن واپس بھیجا جا رہا ہے، جبکہ اب تک جو ہے 32,000 سے زائد غیر قانونی طور پر جو مقیم تھے پاکستان میں وہ افغان مہاجرین جو ہے وہ وطن واپس رضاکارانہ طور پر جا چکے ہیں، جبکہ دوسری جانب نئے شرائط لاگو ہونے کے بعد آج پہلا دن ہے
कि चमन पाक अफगान बॉर्डर पर किसी को भी पासपोर्ट के बगैर आने जाने की इजाज़त नहीं है। और सिक्योरिटी की बात की जाए कि चमन पाक अफगान बॉर्डर पर सिक्योरिटी इंतहाई सख्त कर दी गई है। जी, तो इस पर गैर कानूनी तारिकीन वतन जो हैं वो उनको मुल्क बदर किया जा रहा है, डिबोर्ट किया जा रहा है। और यहाँ पर आपको बताएं कि भारतीय फिल्म इंडस्ट्री गैर कानूनी असलहे के आलमी सौदागरों का काला धन सफ़ेद करने का जरिया बन गई। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में मारूफ दानिशवरों और माहिरीन तालीम का खिताब। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के स्कूल ऑफ पॉलिटिक्स एंड IR में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के हवाले से कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें बड़ी तादाद में PhD स्कॉलर्स और सहाफ़ियों ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस में फैटफ और जनूबी एशिया के खत्े पर उसके असरात और खत्े में हिंदुस्तान के मनफी किरदार का जायजा लिया गया। डॉक्टर वकार मसूद खान ने बताया कि भारत आलमी ड्रग माफियाज के लिए बैंक का किरदार अदा कर रहा है। डॉक्टर फातिहुद्दीन ने कहा कि भारत की रियल एस्टेट मार्केट दुनिया भर की ब्लैक मनी का गढ़ बन चुकी है। प्रोफेसर डॉक्टर जफर नवाज जसपाल ने अपने खिताब में कहा कि आलमी कावानीन की धज्जियां बखेरने के बावजूद भारत का ग्रे लिस्ट से बचना तशवीशनाक है। कामरान सईद उस्मानी का कहना था कि गैर कानूनी असलहे के इंटरनेशनल सौदागर अपने काले धन को सफ़ेद करने के लिए बॉलीवुड इंडस्ट्री को इस्तेमाल करते हैं। अभी वक्त है ब्रेक का। सुप्रीम कोर्ट ने वज़ारत दिफा और IB की फैज़ाबाद धरना केस नज़रसानी दरख्वास्तें वापस लेने की बुनियाद पर खारिज कर दी हैं। अदालत ने अपने हुक्मनामे में कहा है कि अबसार आलम ने कुछ शख्सियात पर इल्ज़ामात आयद किए। उन्होंने कहा वो इंक्वायरी कमीशन के सामने सारा बयान खोल कर देंगे। अगर हुकूमत कमीशन कायम करती है तो तमाम इल्ज़ामात कमीशन के सामने रखे जाएं। अटॉर्नी जनरल के मुताबिक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी का नोटिफिकेशन ताहाल जारी नहीं किया गया। कमेटी ने तहकीकात कैसे करनी है इसका कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया गया। अटॉर्नी जनरल ने मजीद कहा कि हुकूमत इंक्वायरी कमीशन तश्कील देगी। अटॉर्नी जनरल ने इंक्वायरी कमीशन की तश्कील से मुतालिक मोहलत तलब कर ली। अटॉर्नी जनरल के मुताबिक कमीशन तश्कील देकर अदालती फैसले पर मुकम्मल अमल दरामद होगा। अदालती हुक्मनामे में कहा गया कि हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट की फैज़ाबाद धरना केस नज़रसानी दरख्वास्तें वापस लेने पर खारिज कर दी गई हैं और सुप्रीम कोर्ट ने आज की समाअत का हुक्मनामा जारी कर दिया है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को संजीदा नहीं लिया। अबसार आलम ने कुछ शख्सियात पर इल्ज़ामात आयद किए। अगर हुकूमत कमीशन कायम करती है तो तमाम इल्ज़ामात कमीशन के सामने रखे जाएंगे। तो ये आज के समाअत का अहवाल है। अदालत ने अपने हुक्मनामे में कहा कि अबसार आलम ने कुछ शख्सियात पर इल्ज़ाम आयद किए। उन्होंने कहा वो इंक्वायरी कमीशन के सामने सारा बयान खुल कर देंगे। अगर हुकूमत कमीशन कायम करती है तो तमाम इल्ज़ामात कमीशन के सामने रखे जाएं। अटॉर्नी जनरल के मुताबिक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी का नोटिफिकेशन ताहाल जारी नहीं किया गया। कमेटी ने तहकीकात कैसे करनी है इसका कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया गया है। साथ ही साथ अटॉर्नी जनरल ने मजीद कहा कि हुकूमत इंक्वायरी कमीशन तश्कील देगी। अटॉर्नी जनरल ने इंक्वायरी कमीशन की तश्कील से मुतालिक मोहलत तलब की है। अटॉर्नी जनरल के मुताबिक कमीशन तश्कील देकर अदालती फैसले पर मुकम्मल अमल दरामद होगा। तमाम तफसीलात सामने आ चुकी हैं। कमेटी ने तहकीकात कैसे करनी है इसका कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया गया। PTI की नज़रसानी दरख्वास्त वापस लेने पर खारिज की गई। इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करने के लिए शेख रशीद को नोटिस जारी किया जाता है। शेख रशीद को मौका दिया जाता है कि वो अपनी दरख्वास्तों की पैरवी करें। MQM की नज़रसानी दरख्वास्त भी वापस लेने पर खारिज कर दी गई है। ये वो हुक्मनामा है जो इस अहम मामले के हवाले से जारी कर दिया गया है। अबसार आलम ने कुछ शख्सियात पर इल्ज़ामात भी आयद किए हैं। अबसार आलम ने कहा कि वो इंक्वायरी कमीशन के सामने सारा बयान खोल कर देंगे। अगर हुकूमत ने कमीशन कायम किया तो तमाम इल्ज़ामात कमीशन के सामने रखे जाएं। अटॉर्नी जनरल के मुताबिक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी का नोटिफिकेशन ताहाल जारी नहीं किया गया। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि PTI की दरख्वास्त वापस लेने पर खारिज की जाती है। तफसीलात मज़ीद जान लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं शबिया नकवी। शबिया नकवी, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, फैज़ाबाद धरना नज़रसानी जो केस की समाअत है वो आज हुई और अब जो है जो जस्टिस काजी फाइज ईसा है चीफ जस्टिस वो हुक्मनामा जो है वो लिखवा रहे हैं और उनके जो वो हुक्मनामा लिखवाया जा रहा है उसमें उनका यही कहना है कि हमने पूछा अथॉरिटी से कि ठीक है, इस पर आपसे मज़ीद तफसीलात भी लेंगे। अभी आपको अपडेट करें कमेटी ने तहकीकात कैसे करनी है इसका कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया गया और कुछ दरख्वास्तें जो हैं वो खारिज कर दी गई हैं। ये हुक्मनामे में कहा गया है।
फैज़ आबाद धरना केस का पस मंज़र 5 नवंबर 2017 को TLP ने इस्लामाबाद के फैज़ आबाद इंटरचेंज पर धरना दिया। ये धरना इंतखाबी हल्फनामे में ख़त्म नबूवत के मामले पर मुतनाज़ तरमीम के ख़िलाफ़ दिया गया था। हुकूमत ने धरना मुज़ाहिरीन के ख़िलाफ़ 25 नवंबर को ऑपरेशन किया। ऑपरेशन के ख़िलाफ़ TLP ने मुल्क भर में एहतजाज और मुज़ाहरे किए। मुज़ाहिरों से आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा था। 27 नवंबर 2017 को नवाज़ हुकूमत ने वज़ीर कानून जाहिद हामिद को हटा दिया। TLP के गिरफ्तार कारकुनों को भी रिहा किया गया, जिसके बाद ये धरना ख़त्म कर दिया गया। अफ़गान पनाह गज़ीनों जिनके पास रजिस्ट्रेशन कार्ड हैं उन्हें बेदखल नहीं किया जा रहा। जिन अफ़गान पनाह गज़ीनों के पास बिल्कुल भी कोई दस्तावेज़ात मौजूद नहीं हैं उन्हें जाने का कहा गया है। निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास चलानी कहते हैं कि जिसके पास दस्तावेज़ात मौजूद हैं उन्हें रहने की इजाज़त होगी, जबकि अफ़गान हुकाम से मुकम्मल इस हवाले से राब्ते में हैं। अफ़गान मुहाजिरीन के हवाले से गलत फहमी पैदा हुई है, तो अहम खबर इस हवाले से आप तक पहुँचा रहे हैं। अफ़गान मुहाजिरीन को भेजने के हवाले से ये डेवलपमेंट है कि जिन अफ़गान मुहाजिरीन के पास दस्तावेज़ात मौजूद हैं उन्हें नहीं निकाला जा रहा। मज़ीद क्या कहा उन्होंने, आपको सुनवाते हैं। जो मेजॉरिटी अफ़गानिस की है जिन्होंने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कार्ड हैं, उन्होंने रजिस्टर किया हुआ है, तो उनको बिल्कुल बेदखल नहीं किया जा रहा। उसके अलावा जिनके पास डॉक्यूमेंट्स हैं उनको भी नहीं किया जा रहा। और तीसरी जो वल्नरेबल कम्युनिटीज़ हैं जो अफ़गानियों की हैं, जो कि उसमें माइनॉरिटीज़ हैं या कोई और इस किस्म के लोग हैं जिनको कोई तशवीश है कि वहाँ पे जाके उनको कुछ मसले मसाइल का सामना करना पड़ेगा, तो उनके बारे में भी हम एक फ्लेक्सिबल अप्रोच अडॉप्ट करेंगे। और चौथा ये है कि जिनके पास बिल्कुल ही कोई डॉक्यूमेंट नहीं, वो बग़ैर किसी डॉक्यूमेंट के यहाँ पे रह रहे थे, उनको सिर्फ कहा जा रहा है कि वो अपने इज़्ज़त और एहतराम से यहाँ पर चले जाएँ। गुफ्तगू आपने सुनी। अफ़गान मुहाजिरीन के हवाले से जो गलत फहमी है वो दूर करने की कोशिश की गई है। आगे बढ़ेंगे। गैर कानूनी तारकीन वतन के इनखला का सिलसिला भी जारी है। होल्डिंग सेंटर पर लाए गए गैर मुल्कियों के लिए रिहाइश और खाने का इंतज़ाम भी मुकम्मल कर लिया गया है। इस वक्त हमारे नुमाइंदे चौधरी सज्जाद रावलपिंडी में एक होल्डिंग सेंटर पर मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानते हैं। चौधरी सज्जाद, इस हवाले से क्या तफसीलात हैं, बताइएगा। जी बिल्कुल, गैर मुल्की का इनखला की अगर बात की जाए तो गैर मुल्की के इनखला का सिलसिला इस वक्त जारी है। तारीख और डेडलाइन ख़त्म होने के बाद इस वक्त रावलपिंडी के अंदर मैं एक होल्डिंग सेंटर पर मौजूद हूँ। यहाँ पर उन्होंने सेंटर बना दिया है। अफ़गान सिटीज़न जो गैर मुल्की लोग हैं उनको यहाँ लाया जाएगा और उसके बाद यहाँ से उनको KP की हुकूमत के हवाले कर देगी। उसके बाद उनको बॉर्डर जो है वो पार कराया जाएगा। इस वक्त मेरा कैमरामैन अगर आपको दिखाए, इस वक्त ये देखें यहाँ पर बनाया है, कंप्लेंट ऑफिस बनाया है, उसके साथ साथ नादरा का काउंटर बना हुआ है, हेल्थ की टीम बनी हुई है, उसके साथ साथ पुलिस का भी जवाब डेस्क बनाया है। जो लोग शहरी यहाँ आएंगे, यहाँ पर अपनी उनको किसी किस्म के अगर कोई मसाइल हैं तो वो उस मसाइल के बारे में यहाँ उनको फैसिलिटेट किया जाएगा। ये देखें, ये फीमेल रूम है, ये फीमेल रूम बनाया गया है। इसके साथ साथ मेल्स का रूम जो है वो अलग से बनाए गए हैं। इस वक्त यहाँ अंदर देखें तो जो बेड उनके लिए लेटने के लिए जो बिस्तर लगा दिए गए हैं। यहाँ पर अभी थोड़ी देर पहले हेल्थ की तरफ से यहाँ पर डेंगू का जो है वो स्प्रे भी किया गया है। इस वक्त अदारे रावलपिंडी के अंदर जो है वो इस वक्त मौजूद हैं। नादरा, उसके साथ साथ पुलिस, फिर FIA की टीम जो है वो भी उनके यहाँ पर फैसिलिटेट कर रही है। इस वक्त सिर्फ जो 2 अफ़गान शहरी बशिंदे हैं उनको यहाँ लाया गया है। उनका डाटा जो है वो इस वक्त चेक किया जा रहा है और चेक करने के बाद उनको यहाँ ठहराया जाएगा। जी, गैर कानूनी तारकीन की वतन वापसी का मामला है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों से लाए गए गैर कानूनी मुकीम 72 अफगान बाशिंदों को होल्डिंग सेंटर पहुंचाया गया है। तमाम गैर कानूनी मुकीम अफराद से तफ्तीश का अमल भी शुरू कर दिया गया है। तो ये 1 नवंबर की बात की डेवलपमेंट्स हैं कि शहर के मुख्तलिफ इलाकों से लाए गए गैर कानूनी मुकीम 72 अफगान बाशिंदों को होल्डिंग सेंटर मुंतकिल किया जा चुका है। तमाम गैर कानूनी मुकीम अफराद से तफ्तीश का अमल शुरू कर दिया गया है। गैर कानूनी तारकीन की वतन वापसी का ये मामला है और इस हवाले से शहर के मुख्तलिफ इलाकों से लाए गए गैर कानूनी मुकीम 72 अफगान बाशिंदों को होल्डिंग सेंटर पहुंचा दिया गया है। तमाम गैर कानूनी मुकीम अफराद से तफ्तीश का अमल शुरू कर दिया गया और इसी के साथ साथ इसी तरह मुल्क के दीगर शहरों में भी इसी तरह की कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। और अभी खबर है
शहर के मुख्तलिफ इलाकों से लाए गए गैर कानूनी मुकीम 72 अफगान बाशिंदों को होल्डिंग सेंटर पहुँचाया गया है और तमाम गैर कानूनी मुकीम अफराद से तफ्तीश का अमल शुरू कर दिया गया है। 1 नवंबर जो कि आज से वो लोग जो कि इस वक्त मुल्क में मौजूद हैं, गैर कानूनी तौर पर रह रहे हैं, उनके हवाले से ये कार्रवाई की जा रही है और गैर कानूनी तारकीन की वतन वापसी का ये मामला है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों से लाए गए गैर कानूनी मुकीम 72 अफगान बाशिंदों को होल्डिंग सेंटर पहुँचा दिया गया है। इसी पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। ब्रिगेडियर साहब, चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं, जो डेडलाइन दी गई थी वो भी अब ख़त्म हो गई है और मरहला वार आपको क्या लग रहा है, मजीद कितना वक्त दरकार होगा इस तमाम तर प्रोसेस को कम्प्लीट करने में? जी, आई थिंक स्टेट ने भी अपना जो काम करना था वो शुरू कर दी है। गुड थिंग इज पाकिस्तान स्टार्टेड बिहेविंग लाइक अ स्टेट और इसमें आई थिंक ऑलमोस्ट 1,50,000 प्लस एंड माइनस लोग जा चुके हैं। कुछ लोग ऑलरेडी टेस्टिंग सेंटर्स में आगे मूव कर चुके हैं बलूचिस्तान और केपी में। अभी अगर देखा जाए पंजाब और सिंध में भी आई थिंक मिल मिला के कोई 4 से 5 लाख तक इलीगल वहाँ इमिग्रेंट शायद यहाँ पे हैं। और जो वार्निंग दी गई थी आई थिंक कुछ तो उसका असर हुआ, लेकिन इट्स अ नेचुरल प्रोसेस क्योंकि यहाँ पे साउथ एशिया में पाकिस्तान में एक माहौल है कि आपको अगर कोई डेडलाइन दी जाती है रूल रेगुलेशन पे जरा लोग स्लो है टू एक्ट। लेकिन आई थिंक स्टेट की चूंकि इस पे पूरी एक कंसेंसस है और ये पाकिस्तान के फायदे के लिए और इनके लिए भी आई थिंक इट इज गुड कि अपने वतन जाएं और वहाँ जाके कंट्रीब्यूट करें। तो टाइम इसमें डेफिनेटली लगेगा, इसका कोई ऐसे असेसमेंट मैं नहीं दे सकता। इट्स गोइंग टू टेक अ वाइल बिकॉज 1 नवंबर वाज के वॉलंटियर आप अगर करके चले जाएं तो वो बेहतर है। आगे टेस्टिंग सेंटर में काफी फैसिलिटीज हैं, हेल्थ की भी हैं, फूड का भी इंतजाम है ताकि ट्रांजिट में फिर ज्यादा प्रॉब्लम ना हो। लेकिन चूंकि इट्स अ लार्ज नंबर लाइक ऑलमोस्ट 17-18 लाख के करीब तादाद है तो इसको मैनेज करने में थोड़ा टाइम लगेगा। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, इसमें चैलेंजेस क्या क्या दरपेश आ सकते हैं, क्योंकि डेडलाइन तो अब खत्म हो चुकी है, अब उसके बाद क्या चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा? जी, डेडलाइन का भी जब आई थी आई थिंक मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने बड़ा क्लियर किया था कि दैट देन बिकम्स अ बेंचमार्क या अब एक स्टार्ट पॉइंट होगा और उसके बाद यानी प्रोसेस शुरू होगा इनकी डिपोर्टेशन का। तो साफ जाहिर है अगर आप एवरेज भी लगाएं और 30 to 40,000 पर वीक भी अगर निकलते हैं तो इसमें मे बी 2-3 महीने से ज्यादा का अर्सा लग सकता है। तो ये एक्सपेक्टेड था, लेकिन ये जरूर है कि अभी स्टेट अपरेटस इज इन मोशन और इसमें चैलेंज सिर्फ परसेप्शन डोमेन में है बिकॉज लोग समझते हैं शायद कोई ज्यादती हो रही है, ऐसी कोई चीज नहीं है। देयर हेयर फॉर लास्ट आई थिंक 2 to 3 years अमेरिकन इस्लाह के साथ लोग आए थे। प्रॉमिस यही था कि ये फिर 2-3 महीने में या तो बाहर चले जाएंगे, नॉर्थ अमेरिका, यूरोप या वापस जाएंगे। तो ना अफगान गवर्नमेंट ने इसको पूरा किया ना इंटरनेशनल कम्युनिटी ने किया और अफगान गवर्नमेंट का भी फर्ज बनता है, उनके अपने लोग हैं। हैरानी होती है जब पूछा जाता है और वो कहते हैं जी कि इकोनॉमी भी ठीक हो रही है, अफगानी करेंसी भी स्ट्रांग है, लेकिन बंदे हमने नहीं लेने। तो दे शुड क्रिएट एन एनवायरनमेंट कि वहाँ पे पीसफुली लोग जाके अपने अपने घरों में जाएं इज्जत के साथ। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, जो सहूलतकार है यहाँ पर और बहुत अरसे से जो लोग यहाँ पर बगैर किसी पेपर वर्क के रह रहे हैं, दस्तावेजात उनके पास नहीं है, तो सहूलतकारों के लिए जो पॉलिसी है वो गवर्नमेंट ने बिल्कुल क्लियर कर दी है। आप समझते हैं कि यहाँ पर सहूलतकारों को भी पकड़ने की बहुत ज़रूरत है और उन पर काम करने की ज़रूरत है? ये एग्जैक्टली बिकॉज पाकिस्तान अफगानिस्तान में एक पूरा माफिया कॉरिडोर बना हुआ है। एक तो स्टे का है, फिर बिजनेसेस हैं, उसके बाद फिर आयती स्मगलिंग है और सावधान है जो पाकिस्तानी भी हैं चाहे किसी भी सूबे से ताल्लुक रखते हैं और अगर मिसयूज करते हैं इस ह्यूमन रिसोर्स को इलीगली तो वो इसमें जुर्म में बराबर के शरीक है। तो डेफिनेटली उन पे भी एक्शन होगा। अभी आप देखेंगे कि स्पेशली अभी प्रॉपर्टीज भी रेंटल में और प्राइसेस में भी फर्क पड़ेगा बिकॉज काफी ज्यादा इलीगल इसमें आई थिंक अरेंजमेंट था और एक्सिबरेंट प्राइसेस जो है इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर और केपी में ज्यादा जिलों में काफी सीरियस इशू है। तो डेफिनेटली जैसे लोड कम होगा इकोनॉमी पे भी इसका एक सैलरी इफेक्ट आएगा। मेरी अपनी असेसमेंट है कि 17 लाख अफगान महाजरी जो इलीगल है का लोड इज क्लोजर टू $5 billion a year। ये आप कोई भी एस्टिमेट ले लें कि इतना कॉस्ट पे करनी पड़ती है स्टेट को, तो वो भी होपफुली नेशनली पाकिस्तान को फायदा होगा। ठीक है, ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया। इस हवाले से वो डिटेल उन्होंने बात की कि जो इकदाम किए जा रहे हैं वो पॉजिटिव हैं, किसान के हक़ के लिए बेहतर हैं और उन्होंने आखिर में मईशत का भी जिक्र किया कि इसकी मईशत पर भी बहुत अच्छे असरात पड़ सकते हैं, लेकिन वक्त जो उन्होंने कहा कि 2 से 3 महीने का वक्त लग सकता है। और अब शामिल करेंगे दिन भर की 10 अहम खबरें।
आशियाना रेफरेंस पे शहबाज शरीफ बरी होंगे या नहीं, एहतसाब अदालत लाहौर ने फैसला महफूज कर लिया। बरी की दरख्वास्तों पर फैसला 7 नवंबर को सुनाया जाएगा। जज अली जुल्करनैन ने वकला के दलाल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज किया। ठट्टा वाटर सप्लाई रेफरेंस में साबिक सदर आसिफ जरदारी को बुलावा, एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने 18 दिसंबर को तलब कर लिया। नोटिस जारी, अली अकबर, अब्रू, ख्वाजा अब्दुल गनी, मजीद, मिनाहिल मजीद समेत 15 मुलजिमों को भी नोटिस जारी कर दिए गए। 9 मई के वाकयात की तहकीकात में अहम पेशरफ, GIT ने असद उमर को आज तलब कर लिया। DIG इन्वेस्टिगेशन ऑफिस लाहौर कला गुज्जर सिंह में पेश होने की हिदायत। GIT PTI रहनुमा से 9 मई वाक़े के हवाले से पूछताछ करेगी। लाहौर हाई कोर्ट का स्मोक इमरजेंसी नाफिज करने का हुक्म, काला धुआं छोड़ने वाली फैक्ट्रीज को सील करके डीसील न करने की भी हिदायत कर दी गई। स्मोक की मौजूदा सूरत हाल पर जस्टिस शाहिद करीम का इजहार नाराजगी। निगरान हुकूमत और अस्करी क़यादत मुल्क में मौशी इस्तेहकाम लाने के लिए पुरअज़्म, मईशत की बहाली के पेश नज़र सख्त इक़दामात लेने का फैसला। ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाइयों के 22 से 29 अक्टूबर तक की अदाद-ओ-शुमार जारी। सिंध हुकूमत का कच्ची आबादियों को अच्छी हाउसिंग स्कीम्स में तब्दील करने का प्लान। निगरान वज़ीर आला ने कच्ची आबादियों में अच्छे अपार्टमेंट बनाने का ऐलान कर दिया। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर की वर्ल्ड बैंक के कंट्री डायरेक्टर से मुलाकात। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का ज़ेरे तामीर अंडरपास प्रोजेक्ट का दौरा, मंसूबे के जारी तामीराती कामों का मुआयना किया। मोहसिन नकवी का अंडरपास प्रोजेक्ट के फिनिशिंग के कामों का भी मुशाहिदा। चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ का दौरा सऊदी अरब, सऊदी अस्करी क़यादत से मुलाकातें। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक नेवल चीफ सऊदी मुसल्लह फ़ाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल फयाज बिन हामिद अल रुवेली से मिले। वफाकी हुकूमत का पेट्रोल और डीजल की कीमतें बरकरार रखने का ऐलान, अगले 3 रोज़ तक पेट्रोल और डीजल की कीमतें बरकरार रहेंगी। वज़ारत ख़जाना ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। और कराची में जराइम को कंट्रोल करने के लिए पुलिस मुतहरिक हो चुकी है। लांडी में पुलिस और डाकू आमने सामने, फायरिंग के तबादले में 2 मुलजिमान जख्मी हालत में गिरफ्तार। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान सुबह सवेरे वारदात कर रहे थे। आमदा साम खबरें जानिए आज की। यहाँ पर वक्त हुआ ब्रेक का, हमारे साथ रहें। वेलकम बैक नाजरीन। सियासी सूरत हाल दिन ब दिन उसमें तब्दीली आती जा रही है। कभी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी सामने आते हैं तो कभी दोनों पार्टीज की क़यादत एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी से रोक देती है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने एक और अहम बयान दिया है। आसिफ अली जरदारी से जरदारी हाउस नवाब शाह में माहिदीन ने मुलाकात की। आसिफ अली जरदारी का कहना था कि शहबाज शरीफ को मैंने वज़ीर आज़म बनवाया, उन्होंने काम नहीं किया। साबिक हुकूमत ने आवाम के लिए काम नहीं किया है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ रहनुमा पीपल्स पार्टी मौजूद है कादिर मंदुखेल साहब। कादिर मंदुखेल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हम देख रहे हैं कि कभी आप लोग साथ होते हैं, कभी अलहदा हो जाते हैं। आखिर इन दूरियों की वजूहात क्या है और कब ये दूरियां ख़त्म होंगी? देखिए, जब PTI की हुकूमत में महंगाई और अफरा तफरी शुरू हो गई है, इनका सब जा रहा था तो कादिर मंदुखेल साहब, अब हमें सुन पा रहे हैं? जी हाँ, आ रही मेरी? जी सर, कंटिन्यू करें। तो आदम का बिलावल साहब ने जो वादा किया था आवाम के साथ और एक तारीखी मार्च शुरू की और उसी डी चौक पे अदम एतमाद की तहरीक का ऐलान करते हुए ख़त्म कर दिया। और ये बात में असम्बली भी, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब के मुकाबले में मैंने फैसल वादा साहब जीत गए 2021 में, फिर PDM के कैंडिडेट को मिफ्ता इस्माइल साहब को मैंने हरा है। तो उस वक्त भी हम असम्बली के फ्लोर पे शहबाज शरीफ साहब को ये कहते थे कि हमारा आपका इलाका, मगर न मिफ्ता इस्माइल ने, शहबाज शरीफ साहब ने एक बिलावल साहब की हल्के के जो पानी का मसला था वो तक हल नहीं किया। और असम्बली के फ्लोर पे हम ये बातें कर रहे थे कि आप काम कर रहे हैं, काम तो दूर की बात है, मुलाकात तक तैयार नहीं थे। तो आप ये चीज भी मुस्लिम लीग नून में शहबाज शरीफ सब सोच भी नहीं सकता था कि वो मुल्क का वज़ीर आज़म बनेगा। ये आसिफ अली जरदारी। जी कादिर साहब, आप सुन पा रहे हैं?
ٹھیک ہے غالباً ذرا کنیکشن کا ایشو ہے. ایک قادر مندوخیل صاحب آپ کو دوبارہ لائن پہ لیں گے. ایک بار پھر آپ کو بتائیں کہ آصف علی زرداری کی جانب سے یہ بیان دیا گیا ہے اور ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عوام کے لیے کام کیا ہے. یہ ان کی جانب سے کہا گیا ہے اور انہوں نے کہا کہ شہباز حکومت بھی انہوں نے ہی لگائی تھی. یہ کہا گیا ہے آصف علی زرداری کی جانب سے. سیاسی منظرنامے سے یہ خبر ہے. آصف علی زرداری کے بیانات آ رہے ہیں سامنے اور ہم یہ دیکھتے ہیں سیاسی منظرنامے میں کہ کبھی سیاسی جماعتیں ساتھ ہوتی ہیں, کبھی وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ جاتی ہیں اور پھر بیان بازی بھی ہم دیکھتے ہیں وہ دیے جاتے ہیں. انتخابات بھی جو ہیں وہ قریب اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی رہنما کی جانب سے کافی بیانات سامنے آ رہے ہیں. قادر مندوخیل صاحب ہمیں سن پا رہے ہیں؟ سر آپ پلیز اپنی بات کنٹینیو کریں. جی میں یہ کہہ رہا تھا نا کہ جہاں بلاول صاحب نے عدم اعتماد کی تحریک کا اعلان کیے ہے اور اس اعلان کے عین مطابق 10ویں روز جو ہے نا ڈی چوک پہ عدم اعتماد کی تحریک جمع کر کے اور پی ٹی آئی کی حکومت کے خلاف جو ایک افراتفری کا اور ملک دیوالے کی طرف قدم اٹھایا, اس وقت بھی مسلم لیگ نون کے لوگ جو ہے نا کترا رہے تھے کہ ہم نہیں جائیں گے وغیرہ وغیرہ جو بھی ہے. آپ کو یہ بھی بات یاد دلا دوں کہ پاکستان میں یا مسلم لیگ نون کی تاریخ میں کبھی مسلم لیگ نون کے شہباز شریف صاحب یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کبھی وہ ملک کے وزیر اعظم بنیں گے. یہ آصف علی زرداری صاحب ہی تھے اور ان کی حکمت عملی کی وجہ سے جو ہے نا وہ پاکستان کے وزیر اعظم 16 ماہ رہے. مگر اقتدار سنبھالتے ہوئے اور سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا چاہوں کہ 2018 میں نے الیکشن شہباز شریف صاحب کے مقابلے میں کراچی سے لڑا تھا اور میرے حلقہ اور شہباز شریف کا ایک حلقہ 1 روپے کرنا انہوں نے کام کیے. بار بار میں ریکویسٹ کر ایون کی ملاقات بھی کرنے کو وہ تیار نہیں تھے. اسی طرح بلاول صاحب کے حلقے کی پانی کا مسئلہ تھا وہ بھی حل نہیں کیا. اس کے علاوہ مزید جو مسائل تھی تو آپ کو یاد ہوگا جو سرکاری ملازمین کی تنخواہ تھی وہ بھی پیپلز پارٹی نے مداخلت کی, سب جا کے انہوں نے 32,000 کر دی, اس کو بھی تیار نہیں تھے. تو یہ ساری چیزیں تو ہمیں پتہ تھا پہلے. قادر مندوخیل صاحب جس طرح زرداری صاحب نے کہا ہے کہ شہباز شریف کو میں نے پی ایم لگایا, تو اس مخلوط حکومت میں ہم نے جو حالات دیکھے, جو مہنگائی بڑھی اور جو دیگر حالات تھے جس پہ عوام جو ہے مہنگائی سے برا حال تھا, وہ تمام اس کو بھی کیا پیپلز پارٹی آن کرتی ہے؟ دیکھیں ہم آن کرتے ہیں جہاں ہماری وزارت تھی. مثال کے طور پر بلاول صاحب وزیر خارجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ FATF سے پاکستان کا نام بلاول صاحب نے نکلوایا ہے. تو جہاں انہوں نے عمران خان کی حکومت کو پیسے دیے $2 ارب اور وہ کھڑے انہوں نے واپس لے لیے جو کہ بلاول صاحب کے دور میں یہ واپس آ گئے. جب تک ہماری وزارتیں ہیں 2-4 اس تک تو ہم بالکل ذمہ داری اٹھا رہے ہیں. جہاں جیسے پیٹرولیم کی منسٹری ہے یا پاور کی یا خود شہباز شریف صاحب کے ماتحت میں کی ذمہ داری ہم کیسے لے سکتے ہیں. تو یقیناً بتا دوں کہ میں تو پہلے ہی اپنی سینئر ساتھیوں کو یہ کہتا تھا کہ مسلم لیگ نون آپ کو دھوکہ دے گی. تو آخر یہ بات آ گئی اوپن سامنے کہ دھوکہ دے دیے نا مسلم لیگ نون نے. اور پھر جہاں مفتاح اسماعیل کے خلاف میں اسمبلی میں بولتا تھا کہ غیر منتخب شخص کو آپ نے وزیر بنا کے آگے بٹھا دیے اور میں منتخب اور مجھے اسمبلی کی آخری نشست میں بٹھا دی کہ رہنماؤں نے نواز صاحب نے عادت یہ شہد کی ہے. بھائی میں نے کون سی غلط بات کی ہے؟ تو کہنے کے مقصد ہے کہ پھر اسمبلی کی جو بنائی ہوئی کمیٹی جو خصوصی کمیٹی جس میں ملازمین کے پروموشن اور ان کی وہ کنفرمیشن کی ریگولائزیشن تھی, مسلم لیگ نون کی وزراء خواجہ آصف, خواجہ سعد رفیق, رانا تنویر اور باقاعدہ اپنے کوئی بھی اسپیشل. جی قادر صاحب ایک بار پھر جو ہیں وہ کنیکشن منقطع ہو چکا ہے. آپ سے دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. ایک بار پھر ناظرین کو بتائیں کہ زرداری صاحب ہے جن کے بیانات سامنے آ رہے ہیں. سیاسی منظرنامہ ہے جس میں ہم کبھی نرمی تو کبھی گرمی دیکھتے ہیں. کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں ایک ساتھ ہوتی ہیں تو کبھی سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کر رہی ہوتی ہیں. اسی طرح زرداری صاحب کی جانب سے بیان آیا, انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کو میں نے پرائم منسٹر بنایا ہے, یہ ان کی جانب سے کہا گیا. اور آگے بھی ان کا کہنا ہے کہ آگے جو حکومت ہوگی وہ پیپلز پارٹی کی ہوگی اور پیپلز پارٹی کی انہوں نے کہا کہ تمام تر تیاریاں مکمل ہیں. اور یہ بیانات جو کہ دیگر سیاسی رہنماؤں کی جانب سے بھی آ رہے ہیں. آپ کو ساتھ ہی ساتھ بتائیں کہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف بیرون ملک سے واپسی کے بعد متحرک ہو گئے ہیں. انہوں نے پارٹی کے اعلیٰ سطحی اجلاس میں ملک کی سیاسی صورتحال پر غور کیا اور اہم فیصلے کیے. ذرائع کا کہنا ہے کہ نواز شریف 10 نومبر سے ملک بھر میں دوروں کا آغاز کریں گے. مسلم لیگ نون کے قائد اپنی کارکنوں کو عام انتخابات کے لیے متحرک کریں گے.
नवाज शरीफ टिकट्स की तकसीम के लिए पार्लिमानी बोर्ड की निगरानी भी खुद करेंगे। नवाज शरीफ का कहना है कि अगर अल्लाह ने फिर से इक़्तिदार दिया तो इंसाफ के इदारों को मजबूत करेंगे। ये कहा गया है नवाज शरीफ की जानिब से। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ माइज़ा मौजूद हैं। माइज़ा अमीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून की रहनुमा है। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इस वक्त मुस्लिम लीग नून जो है वो मुतहरिक हो चुकी है। आपका बयानिया भी सामने आ चुका है कि जो मीनार पाकिस्तान पर बयानिया दिया गया था नवाज शरीफ की जानिब से, वही बयानिया जो है वो इख्तियार किया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMLN जबकि मियां नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को आए थे, उस दिन से मुतहरिक है और जो है पार्टी के रहनुमा, पार्टी के वर्कर्स इलेक्शन के लिए तैयार हैं और इसी सिलसिले में बहुत सी जो है पेशरफ्त हो रही है, जिसमें मीटिंग्स भी कॉल की जा रही हैं, टिकट्स का भी इशू डिस्कस किया जाएगा। तो जिस तरह आपने अभी कहा कि जो कहा जा रहा है डिफरेंट पार्टी से कि PMLN इलेक्शन नहीं चाहती, उनको अब तक जो है समझ आ जानी चाहिए कि PMLN जो है वो एक के बाद एक इलेक्शन की तैयारी कर रही है। माइज़ा अमीर साहब, ये जो जरदारी साहब की जानिब से ये कहा गया है कि शहबाज शरीफ को मैंने प्राइम मिनिस्टर लगवाया, इस बयान को मुस्लिम लीग नून किस तरह देखती है? देखिए, प्राइम मिनिस्टर वो सारी पॉलिटिकल पार्टीज मिलके उन्होंने बनाया था और एक पार्लिमानी प्राइम मिनिस्टर थे, उनको हुकूमत में शामिल थी जिसको मियां शहबाज शरीफ साहब लीड कर रहे थे, जो है उन्होंने उनकी काविशों से बनी थी। उसमें मियां नवाज शरीफ साहब भी थे, उसमें पीपल्स पार्टी भी थी और दीगर जमातें भी थी। अगर अब एक पार्टी इस चीज़ का क्रेडिट लेना चाहती है या वो मुस्तकबिल में ये समझती है कि PMLN जीत जाएगी और उसके बाद कोई फेवर्स लेना चाहती है, तो ये फिर वो उनकी अपनी एक परसेप्शन हो सकती है अपने बारे में। माइज़ा साहिबा, जिस तरह हम देखते हैं कि ये सियासी रहनुमाओं में होता है कि वो कभी साथ होते हैं तो कभी अलग होते हैं। पीपल्स पार्टी जिस तरह ये कह तो रही है कि हमने शहबाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर लगाया, लेकिन उस दौर में जो मुश्किल फैसले किए गए थे उसको ऑन नहीं कर रही, तो ये क्या दोहरा बयानिया नहीं हो जाएगा एक? जी, इसे कहते हैं ना मीठा मीठा हप हप और कड़वा कड़वा थू थू। तो ये पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं उनकी अपनी आइडियोलॉजीज हैं। पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो डिफरेंट हैं। पीपल्स पार्टी की डिफरेंट आइडियोलॉजी है, PMLN की डिफरेंट आइडियोलॉजी है। लेकिन इमरान खान साहब जिन्होंने मुल्क की इक्तिसादी हालत जो है तबाहकुन जगह तक पहुंचा दी थी, उसमें जो है सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो है मुल्क का वसी तर मफाद देखने के लिए एक काविशें कर रही थी और इसका जो है हम क्रेडिट हम किसी को नहीं दे सकते। सिर्फ ये हम कह सकते हैं कि एक प्राइम मिनिस्टर जिनको 13 महीने का टाइम मिला था, वो शहबाज शरीफ साहब, वो इतनी ज्यादा पॉलिटिकल पार्टी को साथ लेके चले और उन्होंने उस वक्त किसी पार्टी की कंप्लेन नहीं आई, ना उन्होंने किया, ना उन्होंने उनको कहा कि वो उनकी जो है गवर्नेंस से राजी नहीं है। और मैं ये क्रेडिट दूंगी मियां शहबाज शरीफ साहब को कि उन्होंने IMF के मुआहदे को काफी काविशों से जो है वो मेहनत की और फिर जो है उन्हें श्रीलंका से बनने से बचाया। माइज़ा साहिबा, जिस तरह इलेक्शंस करीब है और मुतवक्की डेट भी सामने आ चुकी है और बयानबाजी भी इस वक्त चल रही है, तो मुस्लिम लीग नून आगे चल के किस तरह से काउंटर करेगी पीपल्स पार्टी को और उनके बयान? मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम लीग नून के कायद जो हैं मियां नवाज शरीफ साहब जो है वो अपने काम से, अपने जो है जलसों से, अपनी जो उन्होंने 2013 में अपनी 3 साल के कम अरसे में उन्होंने लोड शेडिंग और दीगर जो मसाइल हैं, महंगाई जो है वो कम की थी। हम वो वाला मंशूर लेके चलेंगे। हम ये एक ब्लेम गेम में घुसना नहीं चाहते। मियां नवाज शरीफ साहब ने 21 अक्टूबर को भी कहा कि वो इन चीज़ों में नहीं घुसना चाहते और मुल्क और कौम का टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते। हर आम आदमी चाहता है कि वो इस वक्त जो है उसको रिलीफ मिले और हम उसी पे PMLN बात करें। माइज़ा साहिबा, जिस तरह आपने आम आवाम की रिलीफ की बात की है, तो जिस तरह नून लीग का भी अब जो बयानिया है वो मईशत की बेहतरी है, तो इस हवाले से क्या नून लीग का रोड मैप है, किस तरह से मईशत को बेहतर किया जाएगा? जिस तरह मईशत को 2013 में मियां नवाज शरीफ साहब ने रुपए की कीमत जो है रुपए की कदर बढ़ा दी थी,
جو ہے سی پیک جو ہے وہ لائے تھے. اس کے بعد جو ہے مہنگائی بھی کم کر دی تھی جو ہے, تو میں لوڈ شیڈنگ جو ہے 18 گھنٹے ہوتی تھی وہ کم کر دی تھی, اور یہ 3 سال کے عرصے میں کیا تھا. اور اس کے درمیان میں عمران خان صاحب نے جو ہے 100 قسم کے دھرنے بھی کیے اور پارلیمنٹ میں قبریں بھی کھودی. تو اس طرح کے چیلنجز کے باوجود دہشت گردی بھی کم ہوئی. تو میں سمجھتی ہوں کہ نواز شریف صاحب کی طرف ہی عوام اور لوگ دیکھ رہے ہیں کہ وہ کم سے کم عرصے میں ان کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دے گی. یقیناً, اور ہم یہ بھی چاہیں گے کہ آپ ہمیں آگے چل کے ریلیف دے جو بھی حکومت جو ہے وہ اقتدار میں آئے. بہت شکریہ مائزہ حمید صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. دیگر خبریں بھی شامل کرتے ہیں, اور بالکل خبر شامل کرتے ہیں کہ وفاقی حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں برقرار رکھنے کا اعلان کر دیا ہے. جی ہاں, وفاقی حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں برقرار رکھنے کا اعلان کر دیا ہے. پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں کوئی رد و بدل نہیں کیا گیا, اور آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرول کی قیمت 283 روپے 38 پیسے جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 303 روپے 18 پیسے فی لیٹر برقرار رہے گی. وزارت خزانہ کی طرف سے جاری ہونے والے نوٹیفیکیشن کے مطابق مٹی کے تیل کی قیمت میں 3 روپے 82 پیسے فی لیٹر کمی کر دی گئی ہے, اور جس کے بعد نئی قیمت 211 روپے 3 پیسے فی لیٹر ہو گئی ہے. اسی طرح لائٹ ڈیزل کی بات کریں تو لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں 3 روپے 40 پیسے فی لیٹر کمی کے بعد نئی قیمت 189 روپے 46 پیسے فی لیٹر مقرر کر دی گئی ہے. تو نئی قیمتیں ہیں جو کہ برقرار رکھی گئی ہیں. وفاقی حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں برقرار رکھنے کا اعلان کر دیا ہے. پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں کوئی رد و بدل نہیں ہوگا, اور آئندہ 15 روز کے لیے پیٹرول کی قیمت 283 روپے 38 پیسے جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 303 روپے 18 پیسے فی لیٹر برقرار رہے گی. وزارت خزانہ کی طرف سے جاری ہونے والے نوٹیفیکیشن کے مطابق مٹی کے تیل کی قیمت میں 3 روپے 82 پیسے فی لیٹر کمی کر دی گئی ہے. ماہ اکتوبر میں مہنگائی میں 1.08% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. ادارہ شماریات نے ماہانہ مہنگائی کے اعداد و شمار جاری کر دیے ہیں. ادارہ شماریات کے مطابق رواں مالی سال کے پہلے 4 ماہ میں مہنگائی کی شرح 28.48% تک پہنچ گئی. اکتوبر میں مہنگائی کی شرح 26.89% ریکارڈ کی گئی ہے. شہری علاقوں میں مہنگائی کی شرح 1.07% کا اس میں اضافہ ہوا ہے. دیہی علاقوں میں ماہ اکتوبر میں مہنگائی کی شرح میں 1.10% کا اضافہ کیا گیا ہے. تو ماہ اکتوبر میں مہنگائی میں 1.08% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں بیورو چیف اسلام آباد غلام مرتضیٰ. غلام مرتضیٰ, اعداد و شمار جاری کر دیے گئے ہیں مہنگائی کے, مزید بتائیے گا. بالکل, یہ ماہ اکتوبر میں جو مہنگائی کی شرح ہے وہ 1.08% اس میں ریکارڈ اضافہ کیا گیا ہے. ادارہ شماریات نے جو اعداد و شمار جاری کیے ہیں اس میں گزشتہ 4 ماہ کے جو اعداد و شمار ہیں ان کے مطابق شرح جو ہے 28.48 تھی, اور اس سال جو اکتوبر میں مہنگائی کی شرح ہے وہ 26.99% ریکارڈ کی گئی ہے. دیہی علاقوں کی اگر بات کرتے ہیں تو شہری علاقوں میں 1.07% اضافہ ہوا ہے, جبکہ دیہی علاقے جو ان میں 1.10% مہنگائی کی شرح بڑھی ہے. قیمتیں جو ہے مختلف اشیاء کی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ غلام مرتضیٰ, ہمارے ساتھ موجود تھے. پاکستان لائیو سے فی الوقت اتنا ہی. اب آپ کو لیے چلیں گے پروگرام نیوز روم میں, جہاں پر آپ کو خبریں دیں گے آج کی جویریہ اور عبید. اور ہم نے بہت ساری کوشش کی کہ آپ کو آج کے دن بہت ساری امپورٹنٹ خبریں دیں, جس میں ہم نے سیاست کے حوالے سے بات کی, سیاسی منظرنامے کے حوالے سے بات کی کہ ملکی سیاست میں کیا کچھ چل رہا ہے. اس کے علاوہ غزہ کی صورتحال پر ہم نے تفصیل ناظرین کو اپڈیٹ کیا کہ غزہ میں اس وقت کیا کنڈیشنز ہیں. پھر افغان ریفیوجیز کا معاملہ ہم نے ناظرین کو بتایا, اور اس کے علاوہ فیض آباد دھرنا کیس کی ہم نے بات کی. اب آپ کو لیے چلیں گے نیوز روم کی جانب, جہاں پر جویریہ اور عبید ہیں. جی جویریہ اور عبید, اوور ٹو یو. تھینک یو سو مچ علی اور ماریہ. یقینی طور پر افغان مہاجرین کا جو معاملہ ہے یا غیر ملکی جو غیر قانونی طور پر یہاں مقیم تھے ان کی واپسی کے بعد اب کریک ڈاؤن کا آغاز ہوا. آج دن بھر کیا ایکٹیویٹیز رہیں, کیا ماحول رہا, اس کے علاوہ سپریم کورٹ میں آج اہم سماعت کے دوران چیف جسٹس کے کیا ریمارکس رہے, ان سب چیزوں کو ہم بھی لوگوں تک پہنچائیں گے لیکن ایک بریک کے بعد.